अस्सलाम वालेकुम। सुबह से आगे मैं बहुत खुशामदीद, मैं हूँ शिफा यूसुफ ज़ई और मैं हूँ वैस मंगलवाला। मेरी तरफ से भी आप सबको अस्सलाम वालेकुम। खुदा का शुक्र है कि उसने हमें आज की सुबह देखना नसीब फरमाई। जी शिफा, अवैस मुझे ये बताएं कि गुदगुदी क्यों होती है? मैं कौन सा कोई डॉक्टर हूँ या कोई साइकोलॉजिस्ट हूँ? मैं तो एंकर हूँ। एंकर जो है ना वो सब कुछ बता सकता है। एंकर के बारे में लगता ये है कि उसे सब पता है, असल में कम चीजें पता होती हैं। कम चीजें पता होती हैं। वो पोज ऐसे कर रहा होता है जैसे सब पता है, लेकिन मैं बता देता हूँ नहीं भाई मुझे नहीं पता ये आप बताएं। अगर आपको पता है, आप मुझे सवाल कर रही हैं। मुझे इसका हल्का फुल्का आइडिया है, मैं ये इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ आपके लिए भी और नाजरीन के लिए भी। सवाल पूछ रही थी ना, और क्या ऐसे बताइए पूरी तैयारी के साथ। गुदगुदी क्यों होती है नाजरीन? अब गुदगुदी वैसे तो सबको होती है, मुझे भी होती है, वैस को भी होती है, आप सबको भी होती होगी। कुछ ऐसे अशखास होते हैं कुछ दुनिया के अलग सियारे से आए हुए जिनको गुदगुदी नहीं होती। बिल्कुल वो बिल्कुल ऐसे खड़े, उनको गुदगुदी करे ना तो वो ऐसे, कोई उन पर इफेक्ट नहीं होता, कोई परवाह उनको नहीं होती। लेकिन क्यों होती है गुदगुदी, इसका जवाब मैं आपको देती हूँ। गुदगुदी से मुताल्लिक मुख्तलिफ साइंसी तस्वुरात मौजूद हैं। एक नजरिया ये कहता है कि गुदगुदी जिस्म का एक हसास और कमजोर हिस्सों के दिफा का निजाम है, फितरी निजाम है। मगर एक और नजरिया है जो कि ये कहता है कि गुदगुदी समाजी ताल्लुक और उसकी जो हौसला अफजाई है उससे जुड़ी हुई है। मतलब सोशलाइज जितना आप करेंगे उतनी गुदगुदी ज्यादा होगी। तो जो अकेले लोग रहते हैं उनको गुदगुदी नहीं होती, उनको भी होती होगी। तो बाज अफराद के लिए जो गुदगुदी है वो नाकाबिले बर्दाश्त होती है, तो बहुत ही उनको शदीद गुस्सा भी आ जाता है। फिर सवाल ये उठता है कि ऐसे मतलब नाकाबिले बर्दाश्त शय को आपको हंसी पर कैसे मजबूर कर देती है? मतलब आप बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आपको हंसी आ रही है, ये क्या लॉजिक है? हंसी आ रही है। अच्छा, कुछ लोगों को गुस्सा भी आ रहा होता है लेकिन फिर हंसी भी आ रही होती है। तो गुस्से का जिक्र इसलिए मैंने किया। साइंसदानों के मुताबिक गुदगुदी की जो सूरत है उसमें दिमाग का जो हाइपोथैलेमस एक हिस्सा है वो एक्टिव हो जाता है। और जब वो एक्टिव हो जाता है तो ये दिमाग का वो हिस्सा है जो कि एहसासाती रद्द-ए-अमल से मुताल्लिक है और उसी की वजह से हमारे एहसासात जो है वो हम उसके मुताबिक एक्ट करते हैं। और यही हिस्सा जो है वो लड़ाई या दर्द के एहसास पर भी रद्द-ए-अमल का तयन कर रहा होता है। तो जब आपको गुदगुदी की जा रही होती है, अब ये ना हो कि आपस में आप लोग नाजरीन सारे गुदगुदियां शुरू, मतलब पहले सुन लेना, पे अटेंशन टुवर्ड्स मी, देन यू कैन डू द गुदगुदीज एंड एवरीथिंग। तो जरूरी नहीं है कि आप खुशी या मजे वाली हंसी का ही इजहार कर रहे हो जब कोई आपको गुदगुदी कर रहा है। जैसे मैंने कहा कि गुस्सा भी आ रहा होता है लेकिन हासा निकल रहा होता है गलती से। बल्कि ये जो है ये खुदकार एहसासाती जो है ये रद्द-ए-अमल होता है। रिएक्शन, एवरी एक्शन हैज एन इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन। बिल्कुल। अब तिब्बी माहिरीन जो है वो यहाँ पर ये कहते हैं कि गुदगुदी के वक्त इंसानी जो जिस्म है वो ठीक वैसे ही रद्द-ए-अमल का मुजाहरा कर रहा होता है जैसा कि शदीद तकलीफ या दर्द के दौरान वो करेगा। और गुदगुदी जिस्म के किसी भी हिस्से पर हो तो आपको मतलब ये नहीं है कि किसी एक खास कोई ऐसा हिस्सा है कि जिस पर आपको गुदगुदी होती है। किसी भी शख्स को किसी भी हिस्से पर गुदगुदी हो सकती है, पेट में, पहलू में, बगल में, पाँव में, गर्दन में, लेकिन कहीं पर भी हो सकती है। ये जो आपने पार्ट्स बताए हैं इनमें ज्यादा होती है। ये प्रोन है बेसिकली, गुदगुदी प्रोन जो पार्ट्स है हमारी बॉडी के वो ये हैं। अच्छा, गुदगुदी को जिस्मानी दिफाई निजाम का हिस्सा भी करार देने वाले कुछ ऐसे लोग हैं जो ये दलील देते हैं कि ये तमाम हिस्से जो है ये नाजुक है। मिसाल के तौर पे हमारे पेट का अगर हम हिस्सा देख लें या पाँव देख लें या गर्दन देख लें तो ये वो नाजुक हिस्से हैं जो अपने आप को फौरन बचाने के लिए इस किस्म के रिएक्शन दे देते हैं और आपको हासा आपका निकल जाता है। फिर जो है साइंसदानों के मुताबिक गुदगुदी का जो एक निजाम है वो सिलसिला ये है। नौमौलूद जो छोटे बच्चे होते हैं, हाँ, नौमौलूद बच्चों का मैं आपको बताती हूँ, उनको गुदगुदी होती जरूर है लेकिन एक खास उम्र के बाद ही वो उसका एक्सप्रेशन दे सकते हैं। मिसाल के तौर पे जो नौमौलूद बच्चे हैं उनको गुदगुदी बहुत बचपन में तो नहीं होती, ये भी साइंसदानों का कहना है। लेकिन साइंसदानों को पता कैसे चला? उन्होंने बच्चों से पूछा था क्या? बताओ बेटा, उन्होंने करके देखा होगा ना। अच्छा, तो साइंसदानों के मुताबिक गुदगुदी जो है वो उसका एहसास बच्चों में आगाज में होता है मौजूद, लेकिन वो 4 माह के बाद से शुरू होता है। और जब वो गुदगुदी पर रद्द-ए-अमल का आगाज शुरू करते हैं तो उस वक्त उनकी उम्र 6 माह या उससे बड़ी होती है। तो उससे पहले जो है उनको आप गुदगुदी करें, वो अपना फील कर रहे होते हैं, वो अगर करते रहो कोई मसला नहीं, उनका अपना एक जोन चल रहा होता है उससे पहले। तो ये माहिरीन ने बताया। और माहिरीन का ख्याल ये भी है कि हो सकता है, मुमकिन है कि बच्चों को गुदगुदी का एहसास तो होता हो लेकिन उनको ये समझ में नहीं आता कि उसका जो रिएक्शन है वो कैसे देना है। तो वो बेचारे उनको हंसना भी नहीं आता। तो ऐसा होता है, बाद में हम सब कुछ सीखते हैं दुनिया में आके और फिर बाद में हम समझते हैं कि हम तो पैदा ही अफलातून हुए थे। एनीवे, आगे बढ़ते हैं कि ये वैसे जो कहका लगाया मजीद इसमें है गुदगुदी पे आपकी रिसर्च। और बिल्कुल है, कहके को अमूमी तौर पर खुशी या लुत्फ के इजहार के हवाले से जोड़ा जाता है कि भाई अब देखिए अवैस को मेरी बात पसंद आ गई, अवैस ने कहका लगा दिया। लेकिन गुदगुदी के मामले में ये बात सच नहीं है। जरूरी नहीं है कि आपको अगर कहका लगा अगर आप हंस रहे हैं, बड़े पुरलुत्फ कहके या आपके निकल रहे हैं तो मतलब है आपको कि गुदगुदी का मजा आ रहा है। दिल चाह रहा होगा आपका कि आप उठा के कोई चीज इस बंदे को दे मारे, लेकिन क्योंकि आपके वो बस में वो चीज ही नहीं है, आप बिल्कुल झुक जाते हैं। और
تو یہ ناظرین شفا کا آج کا گدگدی نامہ الگ ریسرچ تھی, بالکل الگ ریسرچ. آپ نے گدگدی کے اوپر جو سیر حاصل گفتگو کی ہے, اس حوالے سے ریسرچ پیپر آپ نے پڑھے ہوں گے مختلف ریسرچ پیپر, بلکہ آپ لکھ سکتی ہیں گدگدی پہ نا, انتہائی آپ کا ریسرچ پیپر مقبول ہوگا اور جرنل آف گدگدی میں یہ شائع ہوگا یہ ریسرچ. اچھا ناظرین کام کرتے ہیں, گدگدی کی بات کر لی ہم نے, وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد جو اب ہم واپس آئیں گے تو دوبارہ سے اپنے پروگرام میں جو سیگمنٹس ہیں ان کی طرف آپ کو لے کر چلیں گے. ویلکم بیک. صبح سے آگے میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. ہم آپ کی ملاقات اپنے پروگرام میں بڑی زبردست پرسنالٹی سے کرواتے ہیں, وہ پرسنالٹیز جو کہ کوئی ایسا کام کرتی ہے کہ جب آپ اسے دیکھتے ہیں تو دنگ رہ جاتے ہیں. آج بھی ایک ایسی ہی پرسنالٹی سے ملاقات کروانی ہے. ان کا نام ہے جی جاوید مٹو, اور جاوید مٹو صاحب کی خاص بات یہ ہے کہ وہ ایک آرٹسٹ ہیں, پینٹر ہیں, اور کیا خوبصورت کمال تصاویر بناتے ہیں, اور ان کی تصاویر بنانے کی صلاحیت جو ہے اس حوالے سے ہم بات کریں گے, ان کی تصاویر بھی دیکھیں گے. اور ایک اور چیز جو اہم چیز ہے وہ جاوید مٹو صاحب کی یہ ہے کہ ویسے تو جاوید مٹو صاحب ویل چیئر پر ہیں, لیکن ویل چیئر پر ہونے کے باوجود زندگی ہے, جان ہے, جس کو کہتے ہیں لامحدود. بالکل تخیل لامحدود ہے ان کا نا, وہ امیجنیشن جو ہے وہ ان کی انلیمیٹڈ امیجنیشن ہے. السلام علیکم جاوید صاحب, کیسے ہیں آپ؟ جاوید صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو تصاویر آپ نے اپنے ساتھ رکھی ہوئی ہیں, سب سے پہلے تو اگر لوگوں کو تھوڑا سا اس کا نمونہ دکھا دیں گے تو لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ کس طرح کا آپ کا فن ہے اور کتنے کمال سے آپ نے یہ بنائی ہے ڈرائنگ. زبردست. یہ دیکھیں جی, کیا بات ہے. اس کو یہ تو ایک درختوں کی راہداری سی بنی ہوئی ہے. جی بالکل. اور اس میں یہ خاتون ہے یا بیچ میں یا کوئی بندہ ہے؟ بندہ ہی ہے. بندہ ہے, پہچانا نہیں جاتا. پہچانا نہیں جاتا. صحیح, ٹھیک ہے, دکھائیے گا, یہاں پر ہم رکھ دیتے ہیں اس طرف, اور دوسری تصویر آپ کی دیکھتے ہیں. اوکے, الٹی ہے شاید. واہ, سن سیٹ اور سمندر, کشتی, کیا بات ہے. بالکل, اور سورج ڈوب رہا ہے. واہ, بلو اورنج اور یہ گرے کا ایک حسین امتزاج ہے. واہ واہ واہ, کیا بات, زبردست, بہت خوبصورت. یہ ریڈ ٹیولپ, یہ واہ, ریڈ ٹیولپس. یہ کون سا ملک ہے؟ یو کے. ٹیولپس نیدرلینڈز کے بڑے مشہور ہیں. ہاں واقعی. واہ, زبردست, بہترین, کیا بات ہے, کیا بات ہے, بہت ہی خوبصورت, بہت ہی اعلیٰ. تو سر تھوڑا سا ہمیں بتائیے کہ ایک تو یہ کہ آپ ویل چیئر پر کس وجہ سے ہیں؟ میں ایک اسپورٹس مین تھا. اچھا. کہیں بیک بون انجری ہوئی, اس کے بعد میری بیک بون میں ایپسس آ گیا, وہ ڈیولپ ہوتا رہا, تقریباً 2 سے 2.5 سال لگے. اس کے بعد ایک دم بیک پین ہوئی, اس کے بعد آپریٹ ہو گیا, اور آپریٹ کے بعد پھر پیرالائز ہو گیا. اچھا, تو مطلب یہ ڈاکٹرز جو ہیں انہوں نے اب اس کے بارے میں مزید آپ سے کوئی بات کی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کچھ بہتری کی امید؟ انہوں نے کہا ہے کہ فزیو تھراپی کنٹینیو رکھو. اور یہ ایکسیڈنٹ ہوا کب تھا؟ 2003 میں. اچھا, کافی سال گزر گئے. تو ایک جو اسپورٹس مین ہوتا ہے وہ تو ذرا رف اینڈ ٹف قسم کا ہوتا ہے, بھاگتا دوڑتا اچھلتا کودا, اور یہ کینوس پہ جو نفاست ہے, یہ ان دونوں میں کیسے یہ آپ نے مکس اینڈ میچ کیا ہے کہ وہ؟ اچھا, یہ شروع میں ہی میں جب اسکول ڈیز میں تھا میں اس سائڈ تھا. اچھا, میرا رجحان تھا یہ کہ مجھے بعض پتہ نہیں کسی ٹائم میں مجھے ایسا فیل لگا, ایسا محسوس ہوا کہ جو ویک ہوتے ہیں وہ قلم یا برشز وغیرہ کا سہارا لیتے ہیں. شاید میری نادان عمر تھی, پر جیسے میں بڑا ہوتا گیا پھر مجھے پتہ چلا کہ قلم از دی ریئل پاور. قلم ہی سب کچھ ہے, اس سے زیادہ پاورفل کچھ کوئی چیز نہیں. اس لیے پھر میں نے ویژن استعمال کرنا شروع کیا, اور جو کچھ ہے اس کو کینوس پہ لانا اور یا پھر رائٹنگ کے ذریعے کرنا, وہ مجھے. تو یہ آپ نے باقاعدہ سیکھا؟ نہیں, میں خود ہی گاڈ گفٹڈ, ماشاءاللہ, گاڈ گفٹڈ, سیلف ٹاٹ ہیں آپ سب کچھ آلموسٹ. زبردست. اور سپورٹس, کس سپورٹس سے آپ کا تعلق رہا؟ میں مارشل آرٹ بھی کرتا رہا, جمناسٹک بھی کرتا رہا, فٹ بال بھی کرتا رہا, کرکٹ بھی کرتا رہا, اور ہاکی بھی کرتا رہا. ہر فن مولا قسم کے. کیا بات ہے, کیا بات, سپورٹس بھی اور آرٹ کمبینیشن, زبردست, بہترین. اچھا, تو آپ نے جو تصاویر بنائی ہیں, جیسے مثال کے طور پر اگر ہم اس تصویر کی بات کریں تو یہ تصویر بنانے میں آپ کو کتنا عرصہ لگتا ہے؟ اگر دن میں 4 سے 5 گھنٹے کام کروں تو
میرا خیال ہے 2 دن لگ جاتے ہیں. 2 دن میں یہ بن جاتی ہے؟ 2 یا 3 دن میں بن جاتی ہے. تو یہ کیسے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اب میں اس کینوس پہ یہ بنانے لگوں؟ ایک آرٹسٹ سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ میں برش گھماتا جاتا ہوں اور بس ساتھ ساتھ جو چیز بنتی جائے, کبھی سورج اوپر جاتا ہے تو وہ موڈ کے ساتھ اوپر چلا جاتا ہے, کبھی نیچے. میں نے پلان نہیں کیا ہوتا کہ اب میں اس میں سورج کو ڈوبتا ہوا دکھاؤں گا. وہ کہتے ہیں بنتے بنتے بس بن جاتی ہے کوئی چیز. آرٹسٹ بھی ایک ڈفرینٹ ہی نیچر ہوتی ہے ہر آرٹسٹ کی. وہ اپنے ذہن میں کچھ آرٹسٹ موسٹلی بعض آرٹسٹ ایسے ہوتے ہیں جو پینسل میں کام کرتے ہیں اور ساری زندگی پینسل میں کام کرتے رہتے ہیں. کچھ لینڈسکیپ میں ہوتے ہیں, کچھ اسکلپچر کی سائڈ چلے جاتے ہیں, کچھ پورٹریٹ کی سائڈ چلے جاتے ہیں, کچھ اور آ جاتے ہیں کریٹیو آرٹ کی طرف آ جاتے ہیں. میرے خیال سے تو ریئل آرٹ کریٹیو آرٹ ہی ہوتا ہے. یہ لینڈسکیپس بنا دینا یا اسکیچز وغیرہ بنا دینا ٹھیک ہے, آرٹ ہے. یہ بھی ایک کریٹیوٹی آرٹ تو ہے نا, ہر ایک کی اپنی اپنی صلاحیت ہوتی ہے. بالکل. پر یہ ہے کہ اس ہی طرح آتا جاتا ہے ذہن میں. میرے میں تو خیر یہ ہے کہ مجھے کچھ نہیں پتہ چلتا کسی ٹائم صبح کیا ہوں, شام کو کیا ہوں, دوپہر کو کیا ہوں. موڈ کے حساب سے بنتی ہے. موڈ کے حساب سے بنتی ہے. تب تک کتنی تصاویر بنا چکے ہوں گے؟ کوئی ایگزیبیشن وغیرہ کوئی پلان؟ ایگزیبیشن میرے پاس اس ٹائم 24 سے 25 پینٹنگس تو پڑی ہوئی ہیں. اچھا. اور ڈفرینٹ کینوس سائزز میں, جس میں 3 فٹ بھی ہوگا, 4 فٹ, 5 فٹ, اس سائزز میں بھی ہیں پینٹنگس. پلان تو کر رہا ہوں, اگر کہیں مجھے اپرچونیٹی ملی تو میں ضرور. انشاءاللہ. بالکل بالکل. تو اب یہ جو آپ کی تصاویر ہیں یہ پھر سیل بھی کرتے ہیں آپ؟ جی بالکل. اچھا, سیل بھی. تو لوگوں کا کیا رسپانس ہوتا ہے جب وہ آتے ہیں ہاں زیادہ تر آرٹسٹ سے بھی ملتے ہیں اور پھر اس کا کریٹیو کام کا نمونہ بھی دیکھتے ہیں؟ ہوتے ہیں. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کام دیکھتا ہے, وہ کام دیکھ کے پھر ملنے آتا ہے. وہ زیادہ خوشی محسوس ہوتی ہے کہ وہ صرف کام دیکھ کے وہ کہتے. ایک میں نے پورٹریٹ بنایا تھا, میرا ایک دوست تھا, اس کی فیانسی تھی, اس نے پورٹریٹ بنوایا تھا, تو وہ اس نے دکھایا ایک اپنے کزن کو, تو وہ کہتے ہیں میں نے آرٹسٹ سے جا کے ملنا ہے نا. اچھا. وہ ملنے آیا تو پھر وہ بتایا جی کہ میں آپ کا وہ پورٹریٹ دیکھ کے میں آیا تھا. یہ چیز جو ان سی ہوتی ہے نا, یہ حوصلہ افزا ہوتی ہے کافی. کس قسم کی پینٹنگ زیادہ مشکل ہوتی ہے بنانی؟ کریٹیو. آپ کا ذہن سے جو نکالنا نا, یہ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے آپ اپنے ذہن سے کچھ نکال رہے ہیں, وہ آپ کے ذہن میں بھی کچھ ہوتا ہے, پر وہ جب آپ کینوس پہ لے کے آ رہے ہوتے ہیں تو وہ جو ذہن میں ہوتا ہے وہ بھی کینوس پہ مکمل طور پہ آتا نہیں آ پاتا. وہ جب کہیں پہ وہ ایسی سٹیج آ جاتی ہے جب آرٹسٹ کو لگتا ہے کہ اٹس انف, یہی میں چاہتا تھا, پر جو ذہن میں ہوتا ہے وہ کمپلیٹ باہر نہیں آتا. آپ کے کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے جو مبہم ہی ہوتا ہے آپ کے ذہن میں. وہ کینوس پہ جب آ جاتا ہے اس کو پتہ چلتا ہے نہیں وہ نہیں صحیح تھا, یہ صحیح تھا جو میرے ذہن میں. تو کس قسم کے پینٹس آپ استعمال کرتے ہیں زیادہ تر؟ میں آئل پینٹس. اچھا. آئل پینٹس زیادہ استعمال کرتا ہوں. ایکرولکس بھی استعمال کر لیتا ہوں, پر آئلس میں زیادہ مزہ آتا ہے. صحیح. اور اب آپ کا جو ذریعہ معاش ہے وہ کیا ہے؟ پروفیشنل آرٹسٹ, اور اس کے علاوہ بکس بھی لکھتا ہوں. اچھا, ڈرامے بھی لکھتے ہیں, کتابیں بھی لکھتے ہیں. تو آپ تو آرٹ ہی آرٹ ہے آپ کے اندر. آپ پوئٹری بھی لکھتے ہیں, مجموعہ آرٹ ہیں آپ تو. بس پوئٹری اگر کوئی ہے تو پھر سنائیے نا, پھر تاکہ میں سناتا ہوں آپ کو. ختم کرنے سے پہلے کوئی شاعری سنیں آپ سے. شاعری سنیں. اور پینٹنگ ویسے کرنا جو ہے وہ واقعی وہ بات ہے نا جو مائنڈ پہ آپ نے سوچا ہوا ہے. ایک تو وہ ہے جو سامنے رکھ کے بنانے, وہ ٹھیک ہے, وہ سمجھ میں آتا ہے کہ ایک چیز پہلے سے ہی موجود ہے دنیا میں دیکھنے کو. ایک چیز ہے جو آپ کے ذہن میں ہے, اب آپ کو سمجھ نہیں آ رہا. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے ویسے کہ کوئی کلر کسی دوسرے کلر کے ساتھ جا نہیں رہا کینوس پہ, لیکن مائنڈ میں آپ کے وہ کلر ہی تھا اور وہ بڑا اچھا لگ رہا ہے. یہی تو تخیل ہے نا, تخیل لامحدود. بالکل, وہ سارا معاملہ اسی کا ہے کہ آپ کی امیجنیشن لمیٹڈ ہے. جی سر. یہ میں نے لکھی تھی, میں تو سمجھا زندگی کا سفر تمام ہوا. میں تو سمجھا زندگی کا سفر تمام ہوا, یہ سانسوں کی طلب اور رسد ذرا ذرا. وہ کائنات کا خالق, وہ کائنات کا خالق, میری ذات کا مالک, کہنے کو بے نیاز اور نیاز مندی ذرا ذرا. یہ جہان فانی اور یہ نسل انسانی, یہ غموں کا پہاڑ اور اطمینان ذرا ذرا. کیا بات ہے, یہ ذرا دوبارہ. یہ جہان فانی اور یہ نسل انسانی, یہ غموں کے پہاڑ اور اطمینان ذرا ذرا. یہ نیک و بد کے میدان, یہ سچ اور جھوٹ کے امتحان, یہ آزمائشوں کے صحرا اور سیراب ذرا ذرا. اور سیراب ذرا ذرا. وہ باغ عدن کے بے وفا, وہ باغ عدن کے بے وفا,
اور پھر یہ زمین کی سزا، وہ ایک انجان گناہ اور سزائے مسلسل ذرا ذرا. یہ چہرے کی مسکراہٹ، یہ چہرے کی مسکراہٹ اور دل میں ہلکی سی آہٹ. یوں تو میں عمر بھر جیا جاوید، پر ہر پر مرا ذرا ذرا. بھائی واہ کیا بات ہے جاوید صاحب، کمال ہی کر دیا آپ نے. تو آرٹ بھی ڈیپ ہے اور آپ کی شاعری بھی ڈیپ ہے، اور واقعی بڑا ہی بہت اچھا لگا آپ سے مل کر. اور یہ ناظرین وہ ڈیپتھ ہے جو پاکستان کے لوگوں میں موجود ہے، یہ وہ ٹیلنٹ ہے جو پاکستان کے لوگوں میں موجود ہے. بالکل. وقفہ لیتے ہیں ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. سب سے آگے میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. دیکھیں میں ذرا زیادہ کیونکہ آج تیزی ہوئی ہے. بالکل تیزی اس وجہ سے ہے کیونکہ معاملہ مہنگائی کا ہے. ہاں بالکل. میں نے تو ناظرین پیٹرول گاڑی میں ڈلوا کے گھر کھڑی کر دی ہے گاڑی، جیسے کہ میں نے ٹویٹ کی. پیٹرول ڈلوایا کیوں پھر اس کے اندر؟ نہیں تو وہ بھری ہوئی تو پوری ہونا، دیکھیں ضرورت کے تحت استعمال ہو سکتی ہے، لیکن میں نے وہ گھر کھڑی کر دی ہے کیونکہ اب گاڑی سے زیادہ مجھے لگتا ہے کہ پیٹرول کی ٹینشن ہے، چوری نہ ہو جائے گا. دیکھیں معاملہ یہ ہے اس وقت مہنگائی کے حوالے سے پورے ملک میں زبردست ایک ہاہاکار مچی ہوئی ہے. وہ جو ایک گانا تھا نا مہنگائی ڈائن مار جات ہے، وہ لوگوں کو یاد آ رہا ہے. ہاں بالکل، بڑا یہ گانا ہے، آپ جا کے گوگل کیجئے گا اور یہ سب لوگ سن رہے ہیں آج کل. تازہ اعداد و شمار کے مطابق جو بجلی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں اضافے کے بعد ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے. 10-5 روپے کے اس اضافے کا جو شاید متوسط طبقہ یا جو اوپری طبقہ ہے یا جو اوپری متوسط طبقہ ہے اس پر اتنا برا اثر نہیں ہوتا، لیکن وہ لوگ جو غریب ہیں یا جو غربت کی لکیر سے نیچے ہیں اور اس لکیر پر زندگی گزارنے کے لیے مجبور ہیں، ان کے لیے یہ ایک بم ہے مہنگائی کا. اب مہنگائی میں زندگی آبویسلی گزارنا مشکل ہو جاتا ہے. 3 سال سے ہر مہینے عوام سے مہنگائی پر قابو پانے کا وعدہ کرتی ہے حکومت، اور پھر دوسرے مہینے قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو آمدن کے حالات یہ ہیں کہ پہلے چادر سر یا پاؤں میں سے کوئی ایک چیز ڈھانپنے کے لیے کافی تھی، اب سطر بھی چھپ جائے تو غنیمت ہے. تو کیا اب عوام امید چھوڑ دیں یا ابھی کوئی امید باقی ہے؟ اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی رہنما عالیہ حمزہ صاحبہ موجود ہیں. کامرس کی جو منسٹری ہے اس میں بھی یہ سارے معاملات دیکھتی ہیں. اب وہ دیکھ کر کہاں لے کر جا رہی ہیں اس قوم کو اور مہنگائی کو، یہ ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. بڑا میں دل برداشتہ ہو کے بیٹھا ہوا ہوں. کیوں؟ بس مہنگائی ہو گئی ہے نا. اچھا کیوں ہوئی ہے یہ، کیوں ہوئی ہے ان وعدوں؟ آپ دل برداشتہ نہ ہو، گھبرانا نہیں ہے. اچھا اس کی ایک وجہ میں بتا دوں ناظرین کو کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید ایک پیکج وغیرہ کا بھی لانے کا کوئی امکان ہے، اور مختلف جو ہے میٹنگز بھی بڑی اس پہ کال کر لی گئی تھی جب پیٹرول کی قیمتیں پچھلے ہفتے میں بڑھ گئی. تو یہ بتائیں یہ سلسلہ آپ کس طرف جائے گا؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں. ایک تو پیٹرول کی پرائسز وہ ہمارے ساری دنیا میں بڑھی ہیں، یہ تو ٹھیک ہے، وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں. مطلب آج آپ دیکھیں فوڈ انفلیشن امریکہ جس کی لوگ کہتے ہیں جی قوت برداشت یا پر کیپٹا انکم اتنی زیادہ ہے، وہاں پر چیخم دھاڑ مچی ہوئی ہے. یو کے کے اندر پیٹرول کرائسس آپ کے سامنے ہے. اس کے علاوہ یورپ کے اندر جو انرجی کرنچ آیا ہے، چائنا کے اندر لوڈ شیڈنگ سٹارٹ ہو گئی ہے، جی انڈیا کے اندر لوڈ شیڈنگ سٹارٹ ہو گئی ہے. الحمدللہ دیکھیں ہوپ دینی چاہیے عوام کو ایک اچھی نوید دینی چاہیے کہ دیکھیں جس سے کہہ لینا کہ ہم فوڈ کوموڈیٹیز تو ہم امپورٹ کرتے تھے، اس دفعہ ہم نے انفلیشن بھی امپورٹ کی ہے. لیکن حکومت ایسی ہے کہ اگر ہم آج ٹیکسز دیکھتے ہیں، if it's an era of PMLN یا 2018 یا میں مطلب یہ نہیں کہ میں اپوزیشن کی بات کروں، اگر وہ حالات ہوتے اور اتنے ہی ٹیکسز ہوتے تو believe you me 156 پر آپ کا پیٹرول ہوتا. دیکھیں حکومت نے اگر 22 روپے وہ لوگ لیتے تھے، اپنے ٹیکسز ہم چھوڑے، بعد میں آپ لوگوں نے ہی ہمیں کہنا ہے آپ کا تو ٹیکس کا ٹارگٹ ہی نہیں پورا ہوا. لیکن ہمیں پتا ہے ہم اس پر چھوڑ رہے ہیں، ہم کوکنگ آئل پر چھوڑے. اب کوکنگ آئل اگر ڈبل پرائس کا ہو جائے اور آپ نے اس کو امپورٹ کرنا ہے، دیکھیں دالیں آپ کی سستی ہو رہی ہیں کیونکہ ظاہر ہے جو چیز آپ کی یہاں پر پروڈکشن ہوگی یا جو چیز ہمیں باہر سے کم سب سے بڑھ کے جو ہم عوام کو دیکھیں، ہمارے عوام ماشاءاللہ یہ جو پاکستانی قوم ہے اور ہمیں تکلیف ہے اس کی. پاکستانی نے بھی اقرار کیا کہ مہنگائی ہے، دیکھیں پاکستانی قوم کا ہمیں بہت، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر اتنی لوٹ مار کرپشن سے ہم بچ گئے نا تو انشاءاللہ یہ جو انٹرنیشنل انفلیشن ہے آہستہ آہستہ حالات ٹھیک ہوں گے. دنیا کے ساتھ ہے، لیکن ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے. اور واقعی ایک ہمدردی، ایک احساس ہے ہمارا ان کے ساتھ. ہم آئل وہ احساس پروگرام کی طرف پھر لوگ چلے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں بس احساس پروگرام جو کام کر رہا تھا وہ ابھی بیچارہ احساس پروگرام میں آ جائے گا،
जो मुतवसत तबके का था वो भी एहसास प्रोग्राम में आ जाएगा। हमने तो लोगों को क्योंकि हिट ज्यादा वो हो रहे हैं, गरीब और जो पावर्टी लाइन से नीचे रहने वाले लोग हैं उनको तो एहसास फायदा हो रहा है थोड़ा बहुत। मैं आपको बताऊं, गरीब के लिए बहुत अच्छे पैकेजेस हैं और हमारा जो अपर क्लास है उनके लिए जो प्रॉब्लम आ रही है और हमें भी लग रहा है वो तनख्वाहदार तबका है जी। देखिए उसके लिए ये महंगाई हिट करती है और हमें उसको प्रोटेक्ट करना है ना। ऊपर वाले तबके को इससे इतना कोई हिट हो रहा है बिकॉज उनको भी पता है दुनिया में क्या हो रहा है दिनों। और जो गरीब तबका है आप ये देखें कि वो डेली वेजर्स हैं, आपका कंस्ट्रक्शन बूम पर जा रहा है तो एटलीस्ट उनकी दिहाड़ी लग रही है, आपके टेक्सटाइल लूम्स चल रहे हैं उनकी दिहाड़ी लग रही है, कंस्ट्रक्शन में एहसास में भी है, सफेद पोश आदमी तो एहसास में है। और ऐसे लोगों को आप यकीन माने, मेरा माली और कोई मेरी उसके अंदर नहीं है, हमारे जो हेल्पर्स हैं उनको 12,000 और विदाउट एनी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस, यानी इतनी अच्छी तरह से शफाफियत से ये चीजें चल रही हैं। कुव्वत खरीद है वो तो कम हो जाती है ना। मिसाल के तौर पर अगर एक माली को 10,000 रुपए तनख्वाह मिल रही थी और अब भी उसे 10,000 रुपए तनख्वाह मिल रही है तो 6 महीने पहले उस 10,000 में जो वो खरीद पाता था वो कुछ और था, अब जो वो 10,000 में खरीद पाएगा वो कम है, तो हिट तो उसको भी करेगा। देखिए इसी के लिए तो हम सब्सिडाइज रेट पर आटा, चीनी, दालें ला रहे हैं। आप चीनी की प्राइसेस देखें, हमारी अब बम्पर क्रॉप आई है। बम्पर क्रॉप का मतलब ये कि 1.5 साल की शुगर हमारे पास होगी। अब आगे हम 9 मिलियन की शुगर हमारे पास होगी जब हमारी एक दफ़ा क्रॉप आएगी। एक वो इंपोर्ट पर आपका कम हो जाएगा, उसकी प्राइस हम कम कर देंगे। दूसरा गंदम का आप ये देखें कि हमें प्रॉब्लम आ रही थी, पंजाब ने रिलीज कर दिया था, सिंध ने रिलीज नहीं किया था, 300 का डिफरेंस नहीं तो आप सिंध हुकूमत के खिलाफ अदालत में क्यों नहीं जाते कि भाई देखिए ये तो लास्ट टाइम भी हमने उनको 5 खत लिखे, 6 लिखे, अब वो जब रिलीज करेंगे जी डायरेक्ट सिंध गवर्नमेंट सिंध हुकूमत को अदालत कहाँ खत मानेंगे आप लोगों से? कितनी अच्छी अगर मेरी और शिफा की लड़ाई है तो मैं उनसे कुछ भी कहता रहूं वो नहीं मानेंगे। देखिए मेरा ये ख्याल है कि अब उन्हें भी ये रियलाइजेशन है कि ये जो डिफरेंस आ रहा है, और कल जब हम देख रहे थे कराची में आटा सबसे महंगा है, अब जो आटे की प्राइस है वो जाहिर है वो भी कम हो रही है क्योंकि एक दफ़ा सप्लाई डिमांड आपकी एक स्टार्ट हुई है। रीजन ये है कि हम बेसिक नेसेसिटीज के ऊपर हम सब्सिडी दे रहे हैं। अच्छा, ये टारगेटेड सब्सिडी का क्या? टारगेटेड सब्सिडी हमारे वहाँ यहाँ तो वो भी लोग मौजूद हैं ये सारी दुनिया में, लेकिन हमारे यहाँ भी हैं कि बेईमानी करके भी मुझे सब्सिडी नहीं चाहिए लेकिन मैं आटा सब्सिडाइज खरीद लूंगा, हालांकि मैं उसके बगैर वाला भी अफोर्ड कर अब यही था। देखिए मैं अब आपको यूटिलिटी स्टोर में यही था, यूटिलिटी स्टोर में आप भी जाएं, मैं भी जाऊं, अवेस भी जाएं, कोई भी एनीवन दे विल गो और वो वहां से चीजें उठा लेंगे। यानी जो आटा या चीनी, और होता ये था कि जी जिसकी पहुंच होती थी वो ले जाए और जो गरीब थे जिनको पर्टिकुलर वो रह जाए। तो अब ये है कि वहां से जो चीजें मिलेंगी वो एहसास प्रोग्राम के अंडर जो लोग रजिस्टर्ड हो, जो प्रॉपर्ली गुर्बत की लाइन के नीचे हैं, देखिए मुतवस्सित तबके के तनख्वाहदार जी उनके लिए भी है, लेकिन जो एक प्रिविलेज क्लास है वो उससे फायदा अब नहीं उठा सकते कि वो जाए, वो महंगी ले सकती है, दे कैन अफोर्ड, वो जाए करें। देखिए वो अपने ड्राइवर को भिजवा देंगे, मालिक को भिजवा देंगे, जाओ लेकर आओ। ऐसा भी हो सकता है बार प्रोडक्ट मतलब तो नहीं, मेरा नहीं ख्याल, मेरा ये ख्याल है कि इट्स थ्रू प्रॉपर बायोमेट्रिक होगा। प्रॉपर ये जो सिस्टम आ रहा है, देखिए हमने यूटिलिटी स्टोर, अब वही मैं बात करूंगी तो लोग कहेंगे 70 साल में यूटिलिटी स्टोर आज तक कंप्यूटराइज्ड ही नहीं हुआ। देखिए एक आम स्टोर है, आज आप वहां पर जाते हैं, बार कोडिंग है, जो चीज निकलेगी, क्यों लूप होल्स होते हैं? अब वो आपने कर दिया, कंप्यूटराइज कर दिया, अब बायोमेट्रिक हो जाएगा। वही लोग जो एहसास प्रोग्राम के अंडर रजिस्टर्ड होंगे, दे कैन गो, दिस इज कॉल्ड अ टारगेटेड सब्सिडी, कि आपको आटा, चीनी, दालें उन लोगों को जो हकदार हैं उनको मिलेगा। पहले जमाने में एक होता था राशन कार्ड, एग्जैक्टली। तो जो राशन कार्ड है वो सबकी राशनिंग हो जाती थी, सबको पता था कि सबको कितना कितना मिलना है। हम उस तरह के सिस्टम की तरफ शायद डिजिटली जा रहे हैं, यूं कह रही हैं आप? देखिए हम डिजिटली भी जा रहे हैं, और दूसरा मैं ये कह रही हूँ कि एहसास, अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को इस बात का नहीं होता, यकीन माने मैंने जितना देखा है उनको, वो इंटरनेशनल इन्फ्लेशन से भी अपनी आवाम को बचा रहे हैं। कहने में ये बहुत लोगों को अजीब सी बात लगती है, और लोग ये कहते हैं कि जितनी अपोजिशन प्रोपेगेंडा करे, हो क्या रहा है? जो महंगी बिजली बनाने वाले थे वो गालियां दे रहे हैं, जो महंगी बिजली पे कंपनसेट करके डैम्स पे जा रहे हैं वो गालियां खा रहे हैं। लिटरली ऐसा हो रहा है। पेट्रोल के ऊपर ज्यादा टैक्स जो लोग लेते थे, आज वो हमें गालियां दे रहे हैं, जबकि हम अपने पेट्रोल टैक्सेस कम करें, गालियां हम खा रहे हैं। सो हमें आवाम को और रिस्पॉन्सिबिलिटी देखें। आप एक और मसला भी है ना, आवाम को पता नहीं चलता कि गालियां किसको देनी है, तो वो जेनरिक हुकूमत को देते हैं। पहले वो हफीज शेख साहब को देते थे, फिर हमाद अजहर आ गए, फिर उसके बाद जो है वो तरीन साहब आ गए,
اب وہ بھی نہیں ہے, میں اب ایک تو بات اب کس کو دیں گے, بندہ کون ہوگا؟ میں ایک بات بتاؤں, ہمیں نا اب عوام کو ہوپ دینے کی ضرورت ہے. اتنے برے حالات نہیں ہیں جتنے دنیا میں. اگر میں آج کہی ہوں چائنا اور انڈیا میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, وہ ہمارے سے بہت بڑی اکانومی ہے, الحمدللہ یہاں لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی. یہاں کوئی ایسا گیس کرائسس, چاہے آپ یہ کہہ لیں ایل این جی نہیں آئی, لیکن ایل این جی کے پہلے سے زیادہ ہم کارگوز لے کر آئیں. دیکھیں میڈیا جو ہے نا اس کو ایک ہوپ بھی دینے چاہیے, اچھی چیزیں ہو رہی ہیں. اب آج میں ایک ٹیکسٹائلز آپ کی ہائی ان دا ہسٹری, ہمیں یہ ایزیوم کر رہے ہیں کہ جی آپ کا ٹیکسٹائل سیکٹر میں 5 لاکھ لوگوں کو نوکریاں مل رہی ہیں, 100 نئے یونٹس کھل رہے ہیں. دس از سم تھنگ گڈ فار دا عوام. جاب کریشن ہوگی, آپ کو وہ مہنگائی اس طرح فیل نہیں ہوگی جو انٹرنیشنل انفلیشن ہے. آئی ٹی سیکٹر آپ کا $2 بلین سے زیادہ جا رہے ہیں. یعنی پاکستان جو آئی ٹی میں کبھی تھا ہی نہیں, پاکستان اس میں بھی ہم لوگ کریں. آٹو موبائل سیکٹر. اچھا اب اتنی انٹرسٹنگ بات ہے, 600% امپورٹ آف دا کار میں اضافہ ہوا ہے. تو یہ امپورٹ والا جو ہے وہ نہیں, ایک سیکنڈ میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ اب ہم جو یہ بات کریں نا, وہی بات ہے کہ ایک طبقہ وہ ہے جو 600% گاڑیاں امپورٹ بھی کر رہے ہیں. ہاں آپ کے موبائلز اب ہم اچھا, میں تو ان پلانٹس کی بات کر رہی ہوں جو پاکستان میں لگ رہے ہیں. پاکستان میں موبائل کے 21 نئے پلانٹس لگ رہے ہیں. اٹ نیور ہیپنڈ ان دا ہسٹری. آٹو موبائل کے 26 نئے پلانٹس لگ رہے ہیں. آپ کو اب یہ دیکھیں, آپ کو ہر طرح کی گاڑیاں کیا نظر آ رہی ہیں, ہنڈائی کی نظر آ رہی ہیں, ڈفرینٹ ٹائپس آف. یہ جاب کریشن ہے, یہ عوام کو دکھانے کی ضرورت ہے. آج میں پڑھ رہی تھی, تو یہ کون دکھائے گا؟ یہ ہم تو دکھائیں گے, لیکن ہم اتنے اچھے لوگ ہیں. دیکھیں ابھی تو ہم دکھا رہے ہیں تو ہم اچھے ہیں, اب دوسری طرف والوں کو تو ہم برے لگ رہے ہیں نا. دیکھیں آپ لوگوں نے دکھانا ہے. میں ایک بات کروں, ایک ہوتی ہے انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی. صحیح بات ہے, پالیٹکس ضرور کریں لیکن ایسی ڈس آنیسٹی نہ کریں. ان کو بھی پتا ہے کہ وہ جو کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں. ان کو بھی پتا ہے کہ حالات, دیکھیں آج ڈالر جو ہے, ڈالر پر بہت بات ہوتی ہے, آپ کو پوچھنا چاہیے تھا مجھ سے. ڈالر پر بڑے معاملات ہیں ابھی تو. آپ کو چھوڑنا نہیں ہم نے. نہیں, مجھے بالکل نہ چھوڑ. آپ یہ دیکھیں کہ نہیں چھوڑنے سے مراد جانے نہیں دینا, یہ مطلب تھا میرا. ناظرین کوئی ایسی ویسی وہ بات نہیں تھی کہ ہم کوئی حملہ شملہ کرنے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. ہماری بڑی اچھی ان کے ساتھ گپ شپ بھی لگتی ہے, اور کبھی کبھی جب ڈالر اوپر چڑھتا ہے تو پھر ہم ان کو کہتے ہیں کیا کر رہے ہیں, کچھ کریں, ہم نے لینے ہیں ڈالر, کیا کر رہے ہیں مطلب. دیکھیے اب ہم اسی لیے مہنگا کر رہے ہیں کہ امیر آدمی کو ڈالر لینا ہوتا ہے, غریب آدمی کو آٹا لینا ہوتا ہے, دونوں مسئلے میں. نہیں, ہم یہ کہتے ہیں آپ مہنگی گاڑیاں باہر سے امپورٹ نہ کر سکیں. اب دیکھیں عوام جب ہمیں یہ کہتی ہے جی اتنا, آپ دیکھیں ویکسین ہم باہر سے منگا رہے ہیں, آٹا ہم باہر سے منگوا رہے ہیں, چینی ہم باہر سے منگوا رہے ہیں, تیل ہم باہر سے منگوا رہے ہیں. اور آپ کی جو میکسیمم جب ہم پر آتا ہے نا تو ہم صرف اتنا کہتے ہیں کہ مشینری ہم نے باہر سے منگوائی, ویکسین ہم نے باہر سے. مشینری جب باہر سے آتی ہے تو اس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے کہ چلو آگے انویسٹمنٹ بڑھ رہی ہے. آج میں دیکھ رہی ہوں آپ کی انڈسٹری لگ رہی ہے, جاب کریشن ہو رہی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں عوام کو بتانی ہے. ہمیں عوام کو یہ کہنا ہے کہ حکومت اپنی کوشش کر رہی ہے. دیکھیں یہاں پر نا پہلے یہ ہوتا تھا, سالوں کوئی نہیں پوچھا تھا ایکسپورٹ کتنی ہے, امپورٹ کتنی ہے, ٹریڈ ڈیفیسٹ کتنے ہے. مجھے آج یاد ہے, پہلا آتے ہیں نا فرسٹ آف دا منتھ مجھے ڈی ایمز آنا شروع ہوتا تھے, میڈم امپورٹ کتنی بڑھ گئی ہے, ایکسپورٹ کی. یہ دس از دا تبدیلی جو میڈیا اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی بھی ہے کہ ہم سے کوسچن کریں. ایک طرف ہم دکھاتے ہیں لوگوں کو کہ گاڑیاں آ رہی ہیں, دوسری طرف ہم دکھاتے ہیں کہ لوگ آٹا نہیں خرید سک رہے ہیں. تو جو کمپیریزن ہوتا ہے نا جب, تو زیادہ لوگ ہمارے چونکہ وہ گاڑیاں خریدنے والے نہیں ہیں, وہ زیادہ تر لوگ آٹا خریدنے والے, تو پھر فوکس ادھر ہو جاتا ہے کہ بھائی پہلے ان کو آٹا دے دو, گاڑیاں تو آتی رہیں. اچھا اب میں 2-3 چیزیں اور دیکھیں فگر سے ہم بات کریں. اس سے پہلے ایک چیز بتا دیجیے گا کہ اب فائنانس کے معاملات کون سنبھالے گا, یہ کیا طے ہوا ہے؟ اچھا میں اگر یہ والی پہلے جو زیادہ غربت والی بات ہے بہت امپورٹنٹ تھی. دیکھیں ہم ہر بات میں نا, ہماری اپوزیشن کو بھی بڑا شوق ہے, آپ کی بات نہیں کری, میڈیا کو بھی بڑا شوق ہے. انڈیا یہ کر رہا ہے, آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہنگر انڈیکس آیا, غربت کا انڈیکس آیا, انڈیا ہم سے کہیں پیچھے چلا گیا. پاکستان 92 پر ہے, جو ایک دفعہ اس سے بہت آگے پاکستان کی ریٹنگز تھی. اس کا مطلب ہے تشدد اور جبری تشدد پہ انڈیا پہلے نمبر پہ ہے. ناظرین یہ بھی اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں حالات اچھے ہو رہے ہیں, غربت سے لوگ باہر نکل رہے ہیں. اگین میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ کوشش ہماری اور بھی. اب ایک اور ورلڈ بینک کا آپ نے کہا, ساروں نے ورلڈ بینک کی رپورٹ کے جتنے برے پارٹس تھے نا وہ شو کر دیے. یہ کسی نے نہیں کہا کہ آپ کا جو ورلڈ بینک کہتا تھا کہ تقریباً کوئی $1.9 جو کما رہے پاکستان میں, وہ لوگ 4% سے بھی کم ہونے جا رہے ہیں. اٹس اے گڈ نیوز.
کہ لوگوں کی اس کا مطلب ہے کہ ان کی پاور جو آف بائنگ ہے وہ بڑھ رہی ہے. وہ دیکھیں ایک ہوتے ہیں وہ نمبرز جو ہمارے پاس رپورٹس میں آتے ہیں, ہمارے پاس اسٹیٹسٹکس میں آتے ہیں, ہمارے پاس ورلڈ بینک دیتا ہے یہ, اور ایک ہوتا ہے گراؤنڈ ریالٹی والا کہ بھائی ڈالر لینے کے لیے گئے وہ 173-74 پر مل رہا تھا, آٹا لینے کے لیے گئے وہ مہنگا مل رہا تھا, پیٹرول لینے کے لیے گئے وہ مہنگا مل رہا تھا. تو ایک طرف وہ نمبرز ہیں اور ایک طرف وہ جیب سے نکلتے ہوئے پیسے ہیں. اب میں آپ سے تو لوگ کہتے ہیں یار اب میں کس چیز پر بھروسہ کروں. اب میں آپ سے سوال کرتی ہوں, آپ $100 کا رکھتے ہیں اور میں آپ سے کہوں آپ جو ٹیکس پے کریں, آف کورس آپ کی سیلری سے کٹتا ہوگا, اس میں سے میں 23 ارب جو ہے صرف ڈالر کو 100 پہ رکھنے کے لیے جھونک رہی ہوں, جو کہ ایک پرابلم ہے, بہت بڑا پرابلم تھا یہ. آپ کو یہ لگے گا کہ یہ ٹھیک ہے, پلس میں کیا کروں کہ آپ کا ایک کھلونا بھی ہے نا, یہ گلاس بھی پڑا ہے نا, تو آپ امپورٹ کر کے لے کر آئیں رادر دین کہ میں مشکل ریفارمز کر لوں. یعنی بڑا آسان ہے, میں کبھی کہتی ہوں نا پرائم منسٹر کے لیے بڑا آسان ہے, اگلے 2 سال ہم بھی موج کریں, ہمیں کیا شوق ہے گالیاں کھانے کا. بہت شکریہ ادا کریں گے عاطیہ حمزہ صاحبہ, آپ نے وقت نکالا پروگرام کے لیے, اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جو ریفارمز کرنے میں ہیں وہ کامیابی عطا فرمائے. یہ ہماری دعا ہے کیونکہ اس سے ملک بدلے گا. بالکل جی, ملک کے لیے ہماری دعائیں ہیں, جو بھی اس میں آ کر تبدیلی اور مثبت کرنا چاہے تبدیلی, اس کے لیے ہماری دعائیں ہیں. وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. سب سے آگے میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. شفا, میں ابھی کچھ دن پہلے آپ کو پتہ ہے کام کرنے کے لیے, محنت کرنے کے لیے گوادر گیا ہوا تھا, اور بہت زیادہ مشقت کی میں نے وہاں پر, ظاہر ہے پورا پروگرام بنا کر بھیجا میں نے, تو وہ ساری محنت تو ایک جگہ ٹھیک ہے ایک طرف, لیکن مزہ بھی بڑا کیا وہ دوسری طرف. مسئلہ تھوڑا بہت ہوتا ہے مطلب ظاہر ہے, لیکن محنت کی طرف میرا فوکس زیادہ ہوتا ہے. اب ہمارے ایک اور نمائندے ہیں کراچی کے, غیاث الدین صاحب, وہ بھی وہاں پر موجود تھے, اور انہوں نے ہمارے لیے ایک بڑا زبردست رپورٹ بنائی ہے, اور وہ رپورٹ ہے ٹرٹل بیچ کے بارے میں. ٹرٹلز ہوتے ہیں بات؟ جی بالکل, ٹرٹلز ہوتے ہیں وہاں پر. اس بیچ کی کیا خاص بات ہے, آئیے جانتے ہیں غیاث الدین سے. خوبصورت پاکستان کا خوبصورت چہرہ دکھانے کے لیے اس وقت میں موجود ہوں اپنی ٹیم کے ہمراہ گوادر میں, اور گوادر کے ساتھ جیونی کی جو جگہ ہے وہاں پر یہ دران بیچ موجود ہے. دران بیچ کو ٹرٹل بیچ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, اور یہاں پر ٹرٹل بستے ہیں, کچھوے بستے ہیں, تو اسی حوالے سے اسے ٹرٹل بیچ کے نام سے عام طور پر جانا جاتا ہے. تو بہت ہی خوبصورت بیچ ہے. چٹانیں آپ کو یہاں نظر آئیں گی, نیلا گہرا سمندر ادھر آپ کو نظر آئے گا. اس وقت سمندر کافی رف نظر آ رہا ہے, اونچی لہریں بن رہی ہیں سمندر میں, ہائی ٹائڈز بن رہی ہیں کیونکہ موسم تبدیل ہو رہا ہے. یہ آپ چاند کے مناظر دیکھ سکتے ہیں, بالکل عین سمندر کے اوپر چاند موجود ہوتا ہے, اور بالکل اندھیرے میں چاند کی روشنی ریفلیکٹ ہوتی ہے سمندر کے اوپر, اور بڑا خوبصورت نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے. میرے بائیں جانب آپ کو یہ پہاڑی سلسلہ نظر آ رہا ہے. یہ ایک پہاڑوں کا ایک پورا سلسلہ ہے جو کہ سمندر کے ساتھ موجود ہے, اور جو بیچ کی خوبصورتی میں اضافہ کر رہا ہے. دائیں جانب پرندے اڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بہت بڑی تعداد میں پرندے آتے ہیں یہاں پر جو کہ مچھلی پکڑنے اور مچھلی کھانے کے لیے آتے ہیں. یہ آپ کو چٹانیں نظر آ رہی ہیں. اس وقت کافی کم گہرائی ان کی چٹانوں کی نظر آ رہی ہے, لیکن یہ 8 سے 9 فٹ کی چٹانیں ہیں. اب پانی چونکہ چڑھ چکا ہے تو یہ چٹانوں کو کور کر چکا ہے. جس طرح ہم گڈانی میں دیکھتے ہیں کہ پہاڑ سے پانی ٹکراتا ہے اور وہ ہائی ویوز بناتا ہے, لیکن ادھر پانی چڑھ چکا ہے تو چٹانوں کو کور کر رہا ہے. اس وقت بھی آپ دیکھ سکتے ہیں چٹانوں سے پانی ٹکراتا ہوا نظر آ رہا ہے. مچھلی کا شکار اس پوائنٹ پر بڑا زبردست اور بہت آسانی سے ہوتا ہے. جو شکاری لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ بڑی سے بڑی مچھلی اس سمندر میں موجود ہے, یہاں موجود ہے, اس کو شکار کرنے میں ایک الگ ہی مزہ ہے اور جلدی جلدی انہیں شکار ملے گا. تو یہ آپ پورا روٹ دیکھ سکتے ہیں, ایک ریتیلا ساحل ہے اس کا, اس کے ساتھ ساتھ الگ الگ سٹیپ بائی سٹیپ یہاں پر چھوٹی چھوٹی چٹانیں نظر آ رہی ہیں. چٹانوں کے ساتھ ماہی گیر کشتی میں آپ کو نظر آ رہے ہیں ماہی گیری کرتے ہوئے. تو سن سیٹ یہاں سے نظر آتا ہے. چونکہ اب سورج غروب ہونے والا ہے تو پہاڑ کے نیچے چلا گیا ہے, لیکن سن سیٹ کا نظارہ یہاں پر آپ آ کے کر سکتے ہیں. اور اس بیچ پر دور دراز سے لوگ آتے ہیں. ہم نے پوچھا ادھر یہاں جو رہنے والے لوگ ہیں, جو اطراف کی آبادی والے لوگ ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت دور دراز سے لوگ اسپیشلی اس جگہ کو دیکھنے آتے ہیں جنہیں اس بارے میں نہیں پتہ. یقیناً ان کے لیے یہ آگاہی ہوگی کہ اس بیچ پر وہ آئیں, اور خاص طور پر رات کے ٹائم ٹرٹلز یہاں پر اندھیرے میں نظر آتے ہیں. بہت بڑے بڑے ٹرٹلز ہیں, ہم نے نشان دیکھے ان کے ٹرٹلز کے, جو رینگ رینگ کے پانی سے نکل کر اپنے بلوں کی طرف جاتے ہیں. گڑھے کھودے ہوئے ٹرٹلز ہیں, انڈے بچے دیے ہوئے وہ بلوں کے اندر موجود ہیں. تو ٹرٹلز یہاں پر آتے ہیں, تو ان ٹرٹلز کو دیکھنے کے لیے ایک اٹریکشن ہوتی ہے لوگوں کی.
وہ یہاں پر پہنچتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ وہ آ کے یہاں دیکھیں. سمندر کا جو خوبصورت نظارہ آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے, بہت ہی زبردست منفرد سمندر ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. سمندر کی گہرائی بہت زیادہ ہے, ڈھلان نظر آ رہی ہے ہمیں. تو یہ نہانے کے لیے اس وقت موزوں نہیں ہے سمندر, لیکن عام طور پر جب مونسون کا اسپیل ختم ہو جاتا ہے پاکستان میں تو اس کے بعد یہ نہانے کے قابل ہو جاتا ہے. تو اس وقت نہانے پر پابندی ہے یہاں پر کسی بھی شخص کو, لیکن بیچ پر آنے پر کوئی پابندی نہیں ہے. بیچ پہ آنے کے لیے بہت دشوار گزار راستہ ہے, جہاں سے گزر کے آنا پڑتا ہے, کچا پکا راستہ ہے. تقریباً گوادر سے یہ 120 کلومیٹر دور یہ جگہ ہے, لیکن بہت خوبصورت مقام ہے جہاں پر بآسانی آیا جا سکتا ہے. لیکن چھوٹی گاڑی کا یہاں آنا ممکن نہیں ہے. اس میں تقریباً 4x4 گاڑی یا جیپ آپ کو لانی پڑے گی, جس کے ذریعے آپ اس خوبصورت پوائنٹ پر پہنچ سکتے ہیں. تو جنہوں نے کشتی رانی کی سیر کرنی ہوتی ہے, کشتی رانی کرنی ہوتی ہے, وہ بھی یہاں بیٹھ سکتے ہیں. شپس بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں جہاں پہ ماہی گیر, جو مقامی ماہی گیر ہیں, وہ یہاں سے ان کو لے کر سمندر کی سیر کو لے کے آتے ہیں. تو اس خوبصورت پاکستان کے خوبصورت چہرے کو ہم نے عکاسی کی. گوادر آئے تھے جیپ ریس کو کور کرنے کے لیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے منفرد اور خوبصورت پوائنٹس ہیں ان کا نظارہ بھی آپ کو کروایا. کیا بات ہے بھائی, کمال, مزہ آ گیا. ویسے خوبصورت بھائی, حسین نظارے ہیں. پاکستان مطلب کسی سے کوئی کم نہیں ہے, کسی دنیا کے ایسے ملک سے جہاں پر ٹورزم جو ہے وہ بوم پر ہو. لیکن وہی بات ہے کہ ہم تھوڑے سے, وہ جو وسیم اکرم صاحب کہتے ہیں نا, گند مچاتے ہیں, تو تھوڑے سے گندے ہیں. یہ وہ مطلب جگہ جو گندی نہیں ہے ابھی نا, اگر لوگ جائیں گے زیادہ تو پھر اس کا حال ایسا ہوگا کہ گندا ہو جائے گا. تو اس کا خیال رکھیں. اور ظاہر ہے جتنی بھی مرین لائف ہے وہ بھی ہمارے ایک رسپانسبل سٹیزن ہونے کے اوپر جو ہے اس کی بھی زندگی کا دار و مدار ہے. اگر ہم انہی کے پانی میں گند پھینکیں گے تو وہ بھی کیسے افزائش پائیں گے. تو اس چیز کا بہت خیال رکھیں. کوئی بھی ٹورسٹ کا جو مقام ہے وہ گندا نہ کریں. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک جی. صبح سے آگے میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. دنیا میں کچھ خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو کہ اعلیٰ تعلیم کے لیے ولایت چلے جاتے ہیں. خوش قسمت وہ اتنے ہوں یا نہ ہوں, قابل ہوتے ہیں ضرور. نہیں, قابل جو ہے وہ تو قائد اعظم جیسے گئے تھے تو وہ قابل میں آ جائیں گے. بالکل صحیح ہے نا, آپ گئی تو خوش قسمت میں آ جائیں گی. اویس میں ناظرین وجہ کیا ہے, میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ کیا ہے, مدے پر ہی آ رہا ہوں. برطانوی حکومت جو ہے وہ دوسرے ممالک کے بچوں کو, طالب علموں کو اسکالرشپ دیتی ہے. ایک فیلوشپ پروگرام ہے جس کو کہتے ہیں شیوننگ اسکالرشپ. بڑا مقبول اور معروف ہے. پاکستان سے بڑے سول سرونٹس جاتے ہیں, بڑے لائق قابل لوگ سلیکٹ ہوتے ہیں اس پروگرام میں. بالکل. اب اس اسکالرشپ کے ذریعے آپ برطانیہ کی کسی بھی یونیورسٹی میں ماسٹرز کر سکتے ہیں, اور اس کی جو مکمل مالی اعانت ہوتی ہے وہ برطانوی حکومت کی جانب سے کی جاتی ہے. شیوننگ اسکالرشپ ان طالب علموں کو دی جاتی ہے جن کے پاس بہترین تعلیمی پس منظر کے علاوہ ان میں لیڈرشپ کی اعلیٰ خصوصیات موجود ہوں. اور 1983 سے لے کر اب تک اس پروگرام کے ذریعے تقریباً 50,000 پروفیشنلز نے برطانیہ میں تعلیم حاصل کی ہے. شیوننگ اسکالرشپ اور فیلوشپ پروگرام 2021 اور 22 کے لیے درخواستیں لی جا رہی ہیں. اب اس کی قابلیت کیا ہے, اس کا طریقہ کار کیا ہے, کن کو یہ اسکالرشپ مل سکتی ہے, اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ برطانوی ہائی کمیشن کی ترجمان فوزیہ یونس صاحبہ موجود ہیں. السلام علیکم فوزیہ. وعلیکم السلام. کیسی ہیں فوزیہ؟ میں ٹھیک ہوں. میری اردو اتنی زیادہ اچھی نہیں ہے لیکن میں کوشش کروں گی. آپ نے یہ جو ایک جملہ کہا, اس جملے سے ہمیں اندازہ ہو گیا کہ آپ کی اردو اچھی ہے. ٹھیک ہے, اور ہمارا جو ہے وہ جو لوگ دیکھنے والے ہیں وہ اچھے طریقے سے سمجھ جائیں گے. چلو ٹھیک, پہلے سے میں معافی مانگتی ہوں اگر میرے سے کوئی غلطی ہو جائے تو. بالکل صحیح ہے, نہیں کوئی ایسے مسئلے کی بات نہیں ہے. یہ بتائیں فوزیہ کہ اب یہ جو پروگرام ہے شیوننگ اسکالرشپس کا, یہ کیا ہے؟ تو یہ ہے 1 ایئر کا پوسٹ گریجویٹ ماسٹرز پروگرام ہے. یہ ہے فیوچر لیڈرز کے لیے پاکستان سے نا. یہ دنیا میں ہوتا ہے لیکن پاکستان میں we've been running it since 1983 and it's a 1 year fully funded. UK حکومت یہ پیسے دیتی ہیں اسکالرشپ کے ذریعے, تو وہاں سے یہاں سے اسٹوڈنٹس جاتے ہیں UK کے لیے پوسٹ گریجویٹ کورس کرنے کے لیے. بالکل صحیح ہے. اینڈ دس از اویلیبل فار ایوری ڈسپلن, ایوری سبجیکٹ. اٹس ایبسلیٹلی. سو جو بھی ڈسپلن ہو اٹس اویلیبل فار دیٹ. صرف کرائٹیریا ایک ہی ہے کہ آپ کو اپنی فیلڈ میں لیڈر ہونا چاہیے. یہ لیڈرشپ کیسے پتہ چلتی ہے کہ یہ لیڈر ہے, جانچا کیسے جاتا ہے اس کا؟ جیسے دیکھیں نا کہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ somebody can be really good at their job, but if they're not a leader then they're not able to bring people with them. تو ہماری جو انٹری ریکوائرمنٹس ہے اس
मास्टर्स प्रोग्राम के लिए वो ये है कि हम सेंटर करते हैं अपनी जो एप्लीकेशन प्रोसेस है around leadership skills. Okay. So how is somebody very good at networking? Do they have a career path? उनका है, उनका विजन कैसा है फ्यूचर के लिए? अच्छा. तो ये सब चीज़ें जो है ना हम ये टेस्ट करते हैं. सही. और वैसे अगर हम एकेडमिक क्राइटेरिया की बात करें तो वो क्या होता है? वो है 16 years of education. ठीक. तो I think in Pakistan that's bachelor's, basic bachelor's honors 4 साल का जो होता है डिग्री. So 16 years worth of education in Pakistan. That's the basic academic criteria. हम ये नहीं देखते आपके मार्क्स कितने हैं. अच्छा. ये हम नहीं देखते, ये हम तो वो C, D ग्रेड कोई किसी भी किस्म का हो, कोई मसला नहीं है. आपकी वो जो है ना लीडरशिप पोटेंशियल होना चाहिए. तो sometimes people are really good at their studies, but they're not brilliant leaders. So we prefer people to come onto this scheme who are leaders. सही. अच्छा, वो जो लीडरशिप वाली चीज़ होती है वो कैसे एक स्टूडेंट अपने अंदर पैदा कर सकता है, किस किस एक्टिविटी में वो जाए, क्या करे, वो भी थोड़ा सा अगर गाइड कर दें. जी ज़रूर. तो हमारे पास जो एप्लीकेशंस आती हैं वो होती हैं फर्स्ट ऑफ ऑल यू गेट पीपल हु आर मिड करियर प्रोफेशनल्स जैसे कि आप हैं. यू नो यू गेट पीपल हम भी जा सकते हैं क्या? इंशाअल्लाह ज़रूर आप अप्लाई करें. तो इसमें कोई उम्र का कोई उम्र का कुछ भी नहीं है. अच्छा, सही बताएं. कुछ भी नहीं है. Absolutely, there's no age criteria. What we're looking for is somebody who's got that leadership potential. So how we identify that is दो चीजें होती हैं. एक होता है mid career professionals, so people who are starting off on their career journey. So they will be leaders in their respective fields. Bureaucracy में भी हमारे आते हैं, media से भी आते हैं, legal profession से भी आते हैं. And the second thing is sometimes we get students जो अभी university से उन्होंने leave किया होता है. So then they've got work experience, volunteering उन्होंने की हुई होती है, कोई projects run किए हुए होते हैं. But the key thing again is that they've demonstrated कि हमारे में वो leadership की काबिलियत है. और इसमें कितना competition tough होता है, कितने students apply करते हैं? देखिए पाकिस्तान से अगर ये जो अचीवमेंट स्कीम है ना ये पूरी दुनिया में है. एंड फॉर पाकिस्तान वी गेट द सेकंड नंबर ऑफ हाईएस्ट एप्लीकेशंस इन द वर्ल्ड. अच्छा, और आप लोग पाकिस्तान से कितने लोग सिलेक्ट करते हैं? तो हमारे तकरीबन 40 to 50 हर साल होते हैं. एंड हमारे तकरीबन 3000 एप्लीकेशंस आती है. तो बड़ा मुश्किल है भाई. इट इज वेरी टफ. रहने दें फिर मेरे ख्याल में. नहीं आप अप्लाई करें. लेकिन एप्लीकेशन का प्रोसेस वो कितना आसान है, कितना मुश्किल है और कितना लेंथी है? So the whole process normally takes about 6 months. अच्छा. So first of all, अभी लोगों को पता चल जाना चाहिए कि स्टार्ट इन एडवांस. अगर अगले साल की तैयारी करनी है, अगले साल जाना है तो इस साल के बिल्कुल स्टार्ट में, बिगिनिंग में, जनवरी में आप नहीं, अभी हमारी जो एप्लीकेशन विंडो है ना ये क्लोज हो रही है 2 नवंबर को. सही है. So उसके बाद हमारी होगी एक पेपर एप्लीकेशंस होती हैं. वी लुक थ्रू ऑल ऑफ द एप्लीकेशंस. उसके बाद जो हम करते हैं एक शॉर्ट लिस्टिंग. देन वी इनवाइट पीपल फॉर एन इंटरव्यू. फिर इंटरव्यू के बाद हमारी जो होती है वो फाइनल लिस्ट होती है. एंड दैट प्रोसेस नॉर्मली टेक्स अंटिल अप्रैल और मई नेक्स्ट ईयर. अच्छा. एंड देन दैट मींस दैट देन स्टूडेंट्स कैन स्टार्ट देयर प्रोग्राम्स बाय अगस्त सितंबर. 2022 में स्टार्ट होगा जब नया सेशन स्टार्ट होगा यूनिवर्सिटीज का. अच्छा, कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज कोई हैं आइडेंटिफाइड या मैंने कहीं भी अप्लाई कर लिया तो वहां पर मुझे शीवनिंग मिल जाएगी? दैट्स अप टू यू. So they can के जो students होते हैं, they have to look at what area, what is their chosen field. So we get applications from any university in the UK. So you can apply to look at the discipline. For example, जिस तरह से LSE है या Oxford है या Cambridge है, अब वो grades भी देखते हैं और वो ये भी देखते हैं कि leadership skills हैं, कोई volunteer काम किया नहीं किया, तो उनकी application अलग होती है, उनके लिए criteria अलग होता है उस यूनिवर्सिटी में अप्लाई करने का, और achieving मतलब अचीव करने के लिए अलग criteria है. तो वो बैलेंस किस तरह करता है? So first of all, you choose your university, right? Okay. So you have to look at what course do you want to apply for. Once you've done that, then you approach the university. You go through their application process. अब देखें कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो unconditional offer आपको दे देती हैं. वो कहती हैं कि you know we want you as a student, and then you get the achieving scholarship and you can go. Some universities will turn around and say, well, you know, we want to have an English test or we want to do this. So वो आप में और यूनिवर्सिटी के वो बात होती है दरमियान. तो यानी कि पहले यूनिवर्सिटी का आपके पास एडमिशन हो जाना चाहिए जी, लेकिन कंडीशनल ऑफर भी ठीक है. सही है, कंडीशनल ऑफर हो या एडमिशन हो और फिर उसके बाद आप जो है वो, और आपके पास एक आइडिया भी हो सकता है कि आप कह सकते हैं कि यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम या यूनिवर्सिटी ऑफ ससेक्स ये यूनिवर्सिटीज हैं, वी वांट टू अप्लाई टू दैट, दिस इज अ कोर्स वी वांट टू डू. यू डोंट नीड टू हैव द ऑफर बाय नवंबर. ओके. अच्छा, ओके. वो फिर प्रोसेस बाद में भी हो सकता है. सही. जी. अच्छा, अब इस स्कॉलरशिप को जो लोग हासिल करने के लिए आपके पास पाकिस्तान में जो अप्लाई करते हैं उनमें ख़वातीन की तादाद कितनी होती है? So this is something I'm glad कि आपने ये बात की है कि ये जो सब्जेक्ट है ये मेरे दिल के बहुत करीब है.
تو پچھلے 2 سال سے ہم کافی کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ تر پاکستانی خواتین جائیں, کیونکہ تقریباً 5 سال پہلے صرف 6% of the intake were women. Okay. And now that is very low. And over the last 2 years we've managed to increase that to 60%. So اب 60% کی جو ہماری جو انٹیک ہوتی ہے it's Pakistani women. And so we are really pleased, and جتنی بھی خواتین دیکھ رہی ہیں جو اپنی بیٹیوں کو بھی انکریج کرنا چاہتی ہیں, I think people should absolutely go. تو یہ لڑکے تو بیچارے ڈساپوائنٹڈ ہو جائیں گے کہ ہمارا تو چانس کم ہو گیا. نہیں, if you're good at what you do, you've got nothing to be worried about. بالکل, you'll still get the opportunity. You'll still get the opportunity. اچھا, ایک اور چیز میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ کون سے کورسز میں آپ لوگوں کے پاس اپلیکینٹ زیادہ آتے ہیں, مطلب کون سے ایسے سبجیکٹس ہیں جن کی طرف پاکستانیوں کا انکلینیشن زیادہ ہے؟ So we get everything. دیکھنا کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ people have مطلب دس از ویری ریسنٹ پاکستان میں کہ میڈیا اتنا زیادہ جو ہے لوگ پڑھنے لگ گئے ہیں, تو دس از سم تھنگ کہ شاید ریسنٹ ٹائم میں آتی ہوگی, اس سے پہلے میڈیکل سائنس یا پالیٹکس اس کے جاتے ہوں گے. جی, we get a lot of people who apply for masters in public policy. اچھا, so جو ہماری بیوروکریسی ہے وہ اس کو لیے اپلائی کرتے ہیں. Then we get people who apply for the LLM, so a lot of our lawyers will apply for that. پھر اس کے بعد نا کافی ڈائیورس رینج آف سبجیکٹس ہوتے ہیں. پیپل اپلائی فار تھنگز لائک فوٹوگرافی, وہ بھی ہمارا ایک کورس رہا ہے ماسٹرز. پیپل وانٹ ٹو گو اینڈ ڈو فوٹوگرافی, اینڈ بٹ بیسکلی دیر از نو لمٹ آن واٹ کائنڈ آف کورس یو کین ڈو. یو کین چوز اینی ماسٹرز پروگرام as long as you can say what's your vision, what's your career plan. And if you do not get accepted for the first time, can you reapply? Of course. So we get many people who apply. The competition is very tough. So we get some people who apply every year, and then 2 or 3 years later that they're successful. It all depends on how good you are. And is there an application fee or anything? کچھ بھی نہیں, کوئی فیس وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے ہماری طرف سے. اچھا, کیا یہ ہے پاسبل کہ اگر کوئی اپلائی کرنا چاہ رہا ہو تو اس کو بہت ساری انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں بڑا کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے اور کیا کیا ڈاکیومنٹس لگانے ہیں, کیا کیا. ایک پرابلم اویس جو ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے اسٹیٹمنٹ آف پرپز, جی یا آپ کی پرسنل اسٹیٹمنٹ بھی اس کو کچھ لوگ کہتے ہیں, وہ لکھنے میں بچوں کو بڑی مشکل ہوتی ہے. اب وہ بریلینٹ ہیں, دے تھنک ویل, دے رائٹ ویل, بٹ دس از سم تھنگ کہ دے گیٹ کنفیوزڈ کہ بھائی میں کیا, مطلب واٹ از مائی پرسنل اسٹیٹمنٹ لک لائک. تو اس کی طرف سے مطلب آپ لوگوں کی طرف سے کوئی ہیلپ, کوئی اسسٹنس, کوئی ایسی چیز جہاں پر ڈیٹیلز. I would like to say 2 things. First of all, جو applicants ہمارے آتے ہیں نا, some people are in their 20s, 30s, 40s, 50s. We get a different age range, right? The second thing is when you're filling out your application form, کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا ہے. میں کہتی ہوں ہم نے نہیں, میں نے کیا کیا ہے. اچھا, you always have to emphasize کہ آپ نے کیا if you're working in a group you have to tell your basically contribution اس گروپ میں کیا تھی. جی, اور یہ جو چیزیں ہوتی ہے نا کہ اپلیکیشن فارم میں لوگ زیادہ تر جو ویک ہوتے ہیں وہ سچویشن ڈسکرائب کرتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا تھا, ایسے ہوا تھا. what they don't say is what their role was, what were their activities behind that, اور اس کا امپیکٹ کیا تھا اینڈ پر. So what we do is we do offer up workshops بھی ہماری ہوتی ہیں, how to fill out an application form. اچھا, یہ بھی ہوتی ہیں جی, اور ہماری کس طرح سے انرولمنٹ ہوتی ہے؟ جی وہ بھی ہم کرتے ہیں, اور ہماری ویب سائٹ پر chievening.org پر وہاں پر بھی بہت زیادہ ٹاپ ٹپس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ان ورک شاپس میں کس طرح انرولمنٹ ہوتی ہے؟ So we advertise them regularly on through our UK and Pakistan social media channels. ہمارے webinars وغیرہ بھی ہوتے ہیں. Then also جو ہماری alumni ہیں, تقریباً 2000 سے زیادہ لوگ پاکستان سے گئے ہوئے ہیں. on this ان کا بھی ایک نیٹ ورک بنا ہوا ہے. ان کا بھی ایک نیٹ ورک بنا ہوا ہے, وہ بھی لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں. تو اس ویکینڈ پر میں لاہور میں تھی, تو I launched this mentoring program aimed at women and minorities, and that's led by mentors. اور وہ بھی جو ہے نا وہ بھی ٹاپ ٹپس دے رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو لاسٹ ڈیٹ بیسیکلی لاسٹ ڈیٹ ابھی ہے, ڈیڈ لائن ہے 2nd of November for the applications to be submitted, and that's a hard deadline. صحیح. تو بس جتنے بھی لوگ چیوننگ اسکالرشپ لینا چاہتے ہیں یا برطانیہ میں پڑھنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ اپرچونٹی ہے, اور ہر سال یہ اپرچونٹی آتی ہے. دیکھیں, سمجھیں, اپلائی کریں, اور اپنا جو ایک پرپز ہے, جو اپنا ویژن ہے وہ ضرور ڈیفائن کر دیجیے, ورنہ مشکل ہو جائے گی. تو شفا, میں تو بتا دوں گا کہ بھائی اس پروگرام میں کیا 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 میں کرتا ہوں, اور باقی آپ بھی کچھ بتا ہی دیجیے گا کہ میں بھی کچھ کنٹریبیوٹ کر ہی دیتی ہوں. جی ٹھیک ہے, کوشش کرتے ہیں. بس ٹھیک ہے, absolutely, inshallah. Thank you so much Fawzia for taking time out. This was a very important topic, اور جو لوگ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں اسٹارٹ رائٹ اوے. ٹائم بڑا کم ہے اور مقابلہ بڑا سخت ہے. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक टू द प्रोग्राम नाजरीन। पोस्ट पार्टम डिप्रेशन पे हमने बहुत बात की है। आज हम खास तौर पर बात करेंगे एक और टाइप ऑफ डिप्रेशन की, और वो है पोस्ट मैरिटल डिप्रेशन। ये मैरिड कपल्स में किसी एक पार्टनर को होता है या शायद कभी दोनों को भी हो सकता है। इसके लिए कोई जेंडर की कैद नहीं है कि ये मर्दों में ज्यादा होगा या औरतों में ज्यादा होगा, और इसका ये मतलब भी नहीं है कि अगर आपको पोस्ट मैरिटल डिप्रेशन है तो यू आर इन अ अब्यूजिव अनहैप्पी मैरिज। ये इसका कतई मतलब नहीं है। इसके पर्पसेस और रीजंस कुछ और हैं। मतलब शादी हुई और आपको डिप्रेशन हो गया जी, क्या जिंदगी, क्या इंसान है हम लोग भी भाई। चलें ठीक होते हैं ऐसे मामलात। इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ साइकोलॉजिस्ट ताहिरा मलिक साहिबा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम ताहिरा। वालेकुम सलाम। ताहिरा, मैंने सही प्रीएम्बल बांधा, ऑल्दो आई एम नॉट अ साइकोलॉजिस्ट, लेकिन ये है कि बहुत ठीक है। नहीं, तो ये बताइए मसला क्या है, होता समझाएं जरा आसान अल्फाज में, क्योंकि ये बात मुझे हजम नहीं हो रही। अभी अभी आपकी शादी हुई है, अभी से आपको शादी का भी डिप्रेशन हो गया। हाँ, ये बड़ा कॉमन है, लेकिन वही अफसोस की बात है, बात नहीं की जाती इसके बारे में और एक्नॉलेज नहीं किया जाता इसको। होता क्या है कि शादी के फंक्शन गुजर गए, बड़ी हाइप बनी हुई थी, हल्ला गुल्ला, तो अक्सर लोगों में, औरतों में, मर्दों में ये देखा जाता है कि उनको उदासी होने लगती है, फंक्शन खत्म होने की। हाँ, जनरली उदासी, कुछ कोई मसला कोई खामोशी हो जाती है ना, उदासी हो जाती है। कई लोगों को बहुत एंग्जाइटी होने लगती है, फिक्रमंद रहने लगते हैं। अच्छा, कुछ लोगों को पैरानोया टाइप फीलिंग्स आने लगती हैं, घबराहट होने लगती है कि मैं नए घर में कैसे सेट होऊंगा या होंगी, नई फैमिली में कैसे सेटलमेंट होगी। डिनर्स में जाने का दिल नहीं करता है। अक्सर होता है ना कि वो लोग कहते हैं जी दुल्हन तो नहीं है, घर कमरे से क्यों नहीं निकल रही है, ये तो बात नहीं कर रही किसी से। तो होता क्या है कि ये नहीं कि वो मिलना नहीं चाहती हैं, वो कई दफ़ा डिप्रेशन, माइनर डिप्रेशन या मेजर पोस्ट मैरिटल डिप्रेशन का शिकार होती हैं। अच्छा, खवातीन जिनको ये कहा जाता है कि दुल्हन तो नखरे वाली है, दुल्हन तो बात नहीं करती है। होती होंगी, लेकिन अक्सर खवातीन जो टेम्पररी जिनका फेज होता है ना और बाद में ठीक हो जाती हैं, हाँ, टेम्पररीली फॉर अ फ्यू मंथ्स। और अगर दुल्हन तो चले अंदर बैठ के अपने डिप्रेशन की वजह से उस बेचारी के साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है, हाँ। आदमी के पास ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं, क्योंकि उसने तो ऑफिस जाना है। ऑफिस में भी आप नोट किया होगा, बड़े मजाक बने होते हैं कि तुम्हारी शादी हुई, तुम उदास रहना शुरू हो गए, तुम तो बड़े डाउन हो गए, हाँ, तुम तो दोस्त मजाक करते हैं, तुम्हारी तो अभी शादी हुई है, तुम क्यों मुंह लटकाए आ रहे हो, क्यों टेंशन में। वो बेचारा डिप्रेशन में है। डजंट मीन कि वो खुश नहीं है शादी से, दैट मीन्स कि देयर इज अ मेंटल स्टेट, देयर इज अ मेंटल थिंग गोइंग ऑन फॉर देम। तो ये थिंग को कैसे वो आइडेंटिफाई करेंगे कि देयर इज समथिंग, कि मैं ठीक हूँ बिल्कुल, मुझे बीवी भी अपनी बहुत अच्छी लगती है या मुझे हस्बैंड बहुत पसंद है, आई एम वेरी हैप्पी, लेकिन इस एक फेज को मैंने केटर कैसे करना है? अच्छा, पहले तो आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, वो जैसे मैंने बताया कि आप जनरली लेथार्जिक फील कर रहे हैं। अच्छा, डिप्रेशन का मेरे नज़दीक जो डिप्रेशन का ताल्लुक ज़्यादा सोने से है। मैं यही कहने लगी थी कि मेरे एक्सपीरियंस में जो मैंने क्लाइंट्स में देखा है, ज़्यादातर लेथार्जी और जो है ना कमज़ोरी हो रही है, थकावट हो रही है, शाम को जल्दी सोने का दिल करता है, सुबह उठने का दिल नहीं करता है, ये मेन एक सिम्टम अगर ये प्रोलॉन्ग कर रहा है तो ये भी एक डिप्रेशन का सिम्टम है। अक्सर कहते हैं ना दुल्हन सोई रहती है, सास को अक्सर सोई पड़ी रहती है, सुबह उठती नहीं है टाइम से, 12 बज गए अभी तक नहीं उठी, तो अक्सर बेचारी का डिप्रेशन भी हो सकता है। एक तो ये हो गया। दूसरा यही कि जैसे पहले दावतें अच्छी लगती थी, दोस्तों के पास जाना, तैयार होना, अब वो पसंद नहीं, अब दिल नहीं करता जाने का, अब मजबूरी भी है जहाँ, ये भी एक सिम्टम हो सकता है। और ये किसी भी किस्म की शादी में हो सकती है, मतलब शादी का जो आप एक तरीके से वो होता है ना, जैसे खवातीन की बात करें तो आपको होता है भाई प्रिंस चार्मिंग हो जाएगा एक मेरी जिंदगी में, अब सब कुछ सही हो गया, तो वो जो प्रिंस चार्मिंग नहीं निकलता, थोड़े बहुत उसमें मसाइल आते हैं, तो उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं, उसका जनरली ताल्लुक नहीं है। लेकिन हाँ, उन लोगों में ज्यादा होता है जिनकी जो पुरानी उम्मीदें हैं, एक्सपेक्टेशंस हैं, वो पूरी नहीं हुई होती हैं। जैसे अभी बात कर रहे थे हम पहले भी कि जिन्होंने बनाया होता है कि शादी का इमेज, कि शादी होगी तो पता नहीं क्या क्या चीजें, वाकई प्रिंस चार्मिंग मिल जाएगा, उन लोगों में थोड़ा जाहिर बात है रिस्क फैक्टर ज्यादा है बाद में डिप्रेशन होने का। सही है, क्योंकि प्रिंस चार्मिंग रहना मुश्किल है लंबे टाइम तक। सही बात। आदमी को तो मसला होता होगा, बिल आते होंगे ना, जबकि खाने का, जब आपने 1000 लोगों का डिनर किया था, अम्मी के कहने पर या अब्बू के कहने पर, या हमें तो रिश्तेदारों ने बुलाया था, अब हम क्यों ना बुलाएं उन्हें, तो वो फिर कर्जे लेकर आपने जो है वो जहेज बनाया हुआ होता है अपना बेटी के बाप को, उसका जो वो उसको तो समझ में आता है बेचारा, बेटी का बाप, उसको डिप्रेशन हो, लेकिन यहाँ जो मर्द है उसने बिल देने हैं, सब कुछ करना है, उसको इस चीज का डिप्रेशन होगा। तो ये बेसिक सिम्टम्स ये हो गए कि उदासी हो गई, इंटरेस्ट लूज कर गए पुरानी एक्टिविटीज में, आप नींद ज्यादा आने लगी, नींद नहीं आने लगी, पैनिक होने लगा कि मैं सही, लॉस ऑफ एपेटाइट भी, हाँ, और मैंने गलत किया कि सही किया, पैनिक, रोज इंडिसाइसिव एक होता है कि आगे अब जो डिसीजन नहीं ले पाते कई लोग, तो ये तो हो गए सिम्टम। अब करना क्या है इसका? करना क्या ये इस पर तो मामला अच्छा, करने में सबसे पहले बात जो हम कर रहे हैं इस टाइम, एक्नॉलेजमेंट, कि सोसाइटी एज अ होल ये मान ले कि देयर इज अ थिंग कॉल्ड पोस्ट मैरिटल डिप्रेशन।
وہ تو بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہوں گے نا یہ کور اپ کر رہی ہے, یہ کور اپ. ہاں, تو یہ اگر ہم ڈپریشن کو نام دے کر اپنے اکنالج ہی نہیں کریں گے تو ڈپریشن کو ہم ٹریٹ کیسے. ایک اور چیز بھی ہوگی اس میں, جو گھر والے ہیں, سسرال ہو گیا یا اپنے بھی ایون میکے والے, وہ یہ کہیں گے ابھی تو تمہاری شادی ہوئی ہے, نہیں تم دلہن ہو, تمہیں کس چیز کا ڈپریشن, یہ تحفے تم نے ملے ہیں اور یہ سب قسم کی چیزیں. نہیں بات اللاجیکل تو نہیں ہے, نہیں سمجھ نہیں نہ رہے, وہ اگلے کو بتائے گی نہیں. اگر ایک گھر سے اس کو یہ جواب سننے کو ملے گا تو وہ آگے بتائے گی نہیں کہ مجھے اس قسم کی فیلنگ ہو رہی ہے. ایکسپیکٹ تو یہی کرتے ہیں نا کہ بھائی مثال کے طور پر ویسا آپ کی شادی ہوئی ہے, آپ کو گفٹ ملے ہیں, آپ ابھی اچھے پوچھیں گے نا پرابلم کیا ہے, وہ پرابلم سمجھ میں آ جائے گا, اس کو بتانا آ جائے گا. ہاں, اکنالج اگر ہم سب کریں, اگر آج جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ہم اور آپ اپنے گھروں سے ہی شروع کریں کہ اگر کوئی دلہن اداس ہے اس کے بعد تو ہم کم از کم یہ کہنا چھوڑ دیں کہ تم اداس کیوں ہو, اسٹگمیٹائز نہ کریں اداسی کو, پہلی بات ہے. دوسرا یہ کہ جو اب میں یہ کپلز کے لیے بات کروں گی کہ ہم بہت زیادہ اننیسیسری امیدیں لے کے, سوسائٹی کا بھی قصور ہے, میڈیا, امی ابو سب یہی بتاتے ہیں کہ شادی, گانے, تھوڑی ایکسپیکٹیشنز اپنی ریئل کر لیں کہ شادی پریکٹیکلٹی کا نام ہے. ہاں, شادی پریکٹیکلٹی کا نام ہے, شادی مرد کے لیے بھی اور عورت کے لیے بھی ایک رسپانسبلٹی اور چینج آف لائف کا نام ہے, تو وہ تو ہوگی. تو اس کے بعد بھی ذرا ظاہری بات ہے آپ کا مائنڈ ریلیکس رہتا ہے. اس کے علاوہ یہ تو آپ شادی سے پہلے اپنے آپ کو مینٹلی پریپیئر کرتے ہیں نا, وہ تو پریپریشن فیز تو ہمارے یہاں پہ ہوتا نہیں ہے, وہ نہیں ہوتا ہے, کوئی ٹرین بھی نہیں کرتا ہے. اس کے علاوہ ونس شادی ہو گئی اینڈ یو آر فیلنگ ڈپریسڈ, تو ایک لکھیں یا لسٹ بنائیں کہ اس شادی میں مجھے فائدے کیا ہوئے, کیونکہ جب آپ ڈپریشن میں ہوتے ہیں, ہاں ایک میں بتاؤں کہ جب آپ ڈپریشن میں ہوتے ہیں, لسٹ کہہ لیں اس کو آپ, ہاں کیونکہ ڈپریشن میں آپ کو ہر نیگیٹو چیز ڈبل نیگیٹو لگنے لگتی ہے. دس از دا پرابلم ود ڈپریشن, دیٹ اف یو آر تھوڑا سا بھی ڈپریشن ہوا ہے تو آپ کو چھوٹی چھوٹی باتیں بڑی لگ رہی ہیں. تو اف یو ہیو ایکنالجڈ یور ڈپریشن دین ٹرائی ٹو میک اے گریٹیٹیوڈ لسٹ کہ اس میں اچھی باتیں کیا ہوئی شادی میں. اور آئی ایم شیور ہر شادی میں اچھی بات 2-4 تو ہوں گی, تو مل ہی جائیں گی, ہاں مل ہی جائیں گی. اس کے بعد ایک اور سب سے بڑی بات جو ہمارے ہاں شادی سے پہلے اور شادی کے بعد بڑا ڈویژن بتایا جاتا ہے کہ شادی سے پہلے کی لائف تھی, اب بس شادی ہو گئی, اب ایک وہ لائف اینڈ ہو گئی. تو وہ بھی مثال کے طور پہ تمہاری گھر میں بیوی بیٹھی ہے, تم کیا دوستوں کے ساتھ نکل جاتے ہو باہر, شام کو ٹائم پہ آیا کرو. یا مثال کے طور پہ اتنا اونچا تم بیٹھ کے ہنس رہی تھی, اب تمہاری وہ بات تھوڑی ہے, تمہاری شادی ہو گئی ہے, ایکٹ میچور, یہ جو لگاتے ہیں نا 7 ٹیگ لگا دیتے ہیں, تو اس سے ہمارے اندر کیا امپریشن آ گیا کہ شادی از این اینڈ آف سم تھنگ. تو شادی از ناٹ اینڈ آف انجوائمنٹ بیسیکلی. یس, اب رسپانسبلٹیز کا سٹارٹ ہے, انٹرٹینمنٹ کا اینڈ ہے. اٹ ڈزنٹ ہیو ٹو بی, مطلب تو آپ میاں بیوی مل کے یہ سوچیں کہ دیکھو شادی از اے لیونگ آرگنزم, وہ پھلتا پھولتا ہے, وہ رنگ بدلتا ہے, وہ بڑا ہوتا ہے, وہ یو نو تو ڈیولپ ہوتا ہے اور خدا نخواستہ خراب بھی ہو جاتا ہے, بٹ وہ بہتر بھی ہو جاتا ہے. اسی طرح تو اگر آپ اپنی شادی کے بارے میں یہ نہ سمجھیں کہ کچھ اینڈ ہو گیا اور اب بس ختم, اس کو ایک لیونگ آرگنزم سمجھیں, تو مل کے اس پہ کام کریں تو ڈپریشن کم ہو جائے. تو اب یہ کام کون کرے؟ ایک تو آسان ہے, تھیراپی لے لیں آپ, تھیراپی لے لیں. پوسٹ ہمارے پاس پری میرٹل کاؤنسلنگ والے بھی بہت آتے ہیں. اچھا, پوسٹ میرٹل کاؤنسلنگ والے بہت کپلز آ رہے ہیں اور یہ بہت ہی اچھی بات ہے, ہمارے پاس آتے ہیں جس میں وہ بیٹھ کے اوپنلی ڈسکس کرتے ہیں. اب ایک تھیراپسٹ اور گھر میں پھپھو یا خالہ کا فرق یہ ہے کہ ہم ججمنٹ نہیں دیتے, نمبر 1, ہم کسی کی سائڈ نہیں لیتے, اور ہم کچھ لمٹس رکھتے ہیں, باؤنڈریز رکھتے ہیں کہ اس کے بعد آپ یہ بات نہیں کر سکتے, جو کہ عام لڑائیوں میں نہیں ہوتا ہے گھروں میں. تو کاؤنسلنگ از اے گڈ تھنگ. لیکن شفا اگر آپ کاؤنسلنگ تک نہیں بھی جا سکتے, جو ہمارے دیکھنے والے نہیں کرا سکتے ہر کوئی کاؤنسلنگ, تو وہ یہ جو طریقہ ہے نا کہ شادی کے بارے میں اپنا امیج بدلنا, کہ شادی میں کوئی گڈ اینڈ بیڈ شادی نہیں ہوتی ہے, شادی کین آلویز بی چینجڈ. مرد کے بارے میں ایک اور بڑا اسٹگما ہے کہ یہ چینج نہیں ہوگا ہماری خواتین میں, اگر یہ ایسا ہے تو ایسا ہی رہے گا. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ نہیں ہوتا. ہاں, یہ بیچارے مردوں کے ساتھ چینج ہوتے ہیں کیا؟ مرد چینج ہوتے ہیں. اور یہ کتنے عرصے بعد عورت کو بوڑھا کر کے آدمی بدل جائے تو کیا فائدہ, مجھے بتائیں آپ. مطلب ایک عورت آپ کے گھر آئی, اس نے اپنی زندگی بدلی, آپ کے گھر وہ آئی, اور آپ میں اگر غصے کی بیماری ہے, آپ چھوٹی چھوٹی چیز پہ ایجیٹیٹ ہو جاتے ہیں, تو وہ اگر اس نے 60-65 سال کی عمر میں بدل لیا تو اس عورت نے تو آپ کو اپنی پوری زندگی دے دی. نہیں, جلدی بدلے گا. اچھا طریقہ, ہاں ہم آپ کو طریقہ بتائیں گے, ہم پروگرام اور کریں گے اس کے اوپر مرد کو بدلنے کے طریقے. لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ جب آپ essential goodness of your partner, you should trust that. both men and women. کچھ کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ خواتین یہ سمجھ رہی ہوتی ہے کہ شادی کے بعد یہ بدل جائے گا, صحیح ہو جائے گا, وہ بھی بدلتا نہیں ہے, وہ نہیں بدلتا تو پھر مسائل وہیں رہتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ہم اکثر پوسٹ میرٹل ڈپریشن کے جو ہم نے لوگ دیکھے ہیں وہ یہ ہیں کہ جو اپنے ہسبینڈ کو یا وائف کو چانس نہیں دیا ہوتا انہوں نے, اور پہلے سے ہی ججمنٹ لگا دی ہوتی ہے, یو نو, بائی گیونگ اے چانس. اب اس پہ تو پورا ایک پروگرام اور لگ سکتا ہے, بٹ ابھی کا یہ ہے, ٹیک اوے یہ ہے کہ دا ہسبینڈ اینڈ وائف کین چینج. پوسٹ میرٹل ڈپریشن از ٹیمپرری, اٹ always changes its form. اگر آپ ٹریٹمنٹ, اچھا کچھ لوگوں میں پرون ٹو ڈپریشن ہوتے ہیں فیملی وائز, تو وہ بڑھ جاتا ہے, تو دوائی کی نوبت بھی آ جاتی ہے. اچھا, اب دوائی کے بارے میں یوزلی تھراپسٹ بڑے ذرا خلاف ہوتے ہیں, میں اتنی خلاف نہیں ہوں. اگر آپ کسی
अच्छे साइकियाट्रिस्ट के पास जो केमिकल्स हैं उनके लिए कोई दवाई ले रहे हैं along with other things with a good psychiatrist जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग दवाइयाँ ना दें, बट 3 to 6 months के लिए दवाई खाने में भी बुराई नहीं है अगर वो बात बढ़ जाए, लंबी हो जाए, सीरियस हो जाए। हाँ, अगर आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी पे बहुत ज़्यादा असरअंदाज होने लगे और तो आप ये दवाई की तरफ भी जा सकते हैं। बट ये जो ग्रैटिट्यूड लिस्ट हो गई, गुड एंड बैड हो गया, शादी के बारे में इमेज अपना चेंज करना, उसको जिंदा चीज़ समझना, उस पर ट्रस्ट रखना, ट्रस्ट ऑन द मैरिज। अच्छा, सिर्फ एक चीज़ मैं पूछना चाहूँगा, क्या ये अब चूंकि आप जब काउंसलिंग करती हैं लोगों की, तो आपने क्या चीज़ देखी कि क्या ये किसी स्पेसिफिक क्लास का प्रॉब्लम है? अपर क्लास का प्रॉब्लम ज़्यादा होगा, लोअर क्लास का नहीं होगा, या लोअर को पता ही नहीं होगा, या लोअर को पता नहीं होगा, एक ये चीज़। और दूसरा ये कि अगर हम मर्दों और औरतों के रेशियो की बात करें तो ज़्यादा इस चीज़ का शिकार कौन होता है? अच्छा, पहले क्लास का बताऊं। क्लास अब काफ़ी मर्ज हो गए हैं आपस में बिकॉज ऑफ अवेयरनेस। तो अब जो ज़रा थोड़े से कम पढ़े लिखे या लोअर क्लास की भी ख़वातीन या मर्द हैं, उनको थोड़ी अवेयरनेस तो है कि शादी क्या होगी या क्या होनी चाहिए। तो देखें, शादी एक इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन था ना, अभी भी है कुछ लोगों के लिए कि शादी होगी तो खर्चा उठाएगा वो तुम्हारा। अच्छा, इंटरेस्टिंगली जो लोग इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन समझते हैं वो ज़्यादा खुश रहते हैं। अच्छा, वो ख़वातीन के खर्चा तो दे रहा है ना, खर्चा तो उठा रहा है बेचारा। हाँ। तो इट्स बड़ा वो हमारे डबल एज स्वॉर्ड है। जो खवातीन खुद कमा रही हैं, जो पहले से ही अच्छे घरों से आई हैं, उनके लिए वो अट्रैक्शन तो हट गई ना। सही तो है। अब वो तो उनको तो कुछ और चाहिए अब शादी से, तो फिर वो उदासी की तरफ ज्यादा। क्या बात है, ये था ना टेक अवे मैसेज कि आपके लिए शादी है क्या? शादी है क्या? हाँ। तो इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन अगर आपके लिए शादी है तो हाँ, आपकी बात ठीक है। उन लोगों में जरा डिप्रेशन कम है कि वो बस खाना दे रहा है, बस ठीक है। हाँ, खाना दे रहे हैं, बच्चों के लिए कपड़े शपड़े आ जाते हैं सब। हाँ, लेकिन अब चूंकि मीडिया में बहुत ज़्यादा अवेयरनेस है, गांव की खवातीन भी, हम लोग भी, हम सब देख रहे हैं रोमांटिक चीज़ें और बहुत कुछ हो रहा है। हवा से बाल उड़ते हैं। हाँ, अब बाल नहीं उड़ते जिंदगी में, असली जिंदगी में बाल नहीं उड़ रहे हैं, इतनी शदीद गर्मी है। बाल उड़ जाते हैं, बिल्कुल आदमियों के तो उड़ ही जाते हैं ना। वही ना, वो सैफुल मुल्क पे जाके पिक्चर खिंचवाते हैं, वो तो बेचारे को बिल जो देने पड़ते हैं हर महीने। हाँ, तो उसमें ज्यादा है। एक डायपर आपको अंदाजा नहीं होगा, 18 रुपए का पड़ता था, पता नहीं क्या पड़ता था। अब नहीं, 1 साल पहले की बात है ये। मतलब यूँ समझ लीजिए कि कोई तकरीबन 6-7 साल लगा लें, उस हिसाब से अगर मैं अरेंज करूं। अब आज आप खुद अंदाजा कर सकते हैं कि एक डायपर कितना महंगा पड़ता है। और वो मर्दों औरतों वाला जो आपने बताया, खवातीन में ज्यादा, हमारे पास जितना खवातीन में ज्यादा, ठीक है, सही। बिकॉज ऑफ द लॉस ऑफ एजेंसी ऑफ कोर्स। खवातीन की जब शादी होती है तो दे लूज दैट पावर ओवर देमसेल्व्स। वैसे तो माँ बाप के घर भी खास पावर नहीं मिलती हमें, बट ये कि हस्बैंड के घर आने से, स्पेशली हमारे कल्चर की, इंडो पाक की बात करें तो यू लूज दैट सेंस ऑफ सेल्फ, यू लूज अ लॉट ऑफ 1 in 6 women, क्या पता 2 in 6 women कहती हैं कि हमारे हस्बैंड हमारे कपड़ों पे भी एतराज करते हैं। अच्छा, हाँ, हमारे आने जाने पे, दोस्तों पे। अब वो हस्बैंड बेचारा, वही बात है ना, अब उसको बुरा ना समझे, उसने सीखा ही है। तो व्हाई डोंट यू ट्रेन हिम अगेन, राइट, एज अ कपल। अगर पहले ट्रेनिंग तो बाद में करो, हो जाएगा। उम्मीद अच्छी रखो, मर्द पेवस्ता रहे, मेरा ख्याल है मर्द अच्छा आदमी होता है, उम्मीद से पेवस्ता रहे, मर्द से उम्मीदें बाहर रख। बिल्कुल, उन्होंने कहा ना काफी, मैंने कहा मर्द मेरा ख्याल अच्छा आदमी होता है, तो उन्होंने कहा काफी। तो अच्छा आदमी होता है, वो सुधर जाएगा, उसमें कोई ऐसा, और उसको भी डिप्रेशन हो सकती है, तो उसके लिए भी तरह सा सोचना चाहिए हमें। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे ताहिरा, वक्त दिया आपने। वक्फा लेते हैं नाज़रीन, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। नाजरीन, हर इंसान अपने चेहरे में किसी ना किसी चीज़ को बड़ा पसंद करता है कि भाई ये चीज़ मुझे अपने अंदर बड़ी अच्छी लगती है, और एक आधी चीज़ ऐसी भी ज़रूर होती है जो आपको अपने अंदर पसंद नहीं होती। अब मैं ये नहीं बताऊंगी कि मुझे क्या नहीं पसंद, अब ऐसे भी मैं ये नहीं पूछूंगी, ये पर्सनल मैटर है वैसा। लेकिन स्कल्पटिंग के हवाले से लेकिन बहुत सारे लोग अगर ये समझते हैं कि जी वो वैसे चाहता है कि उसके बाल हों, तो नहीं, मैं चाहता हूँ ऐसे ही। ठीक है, चाहिए। हाँ, वी आर ओके विद इट। क्लैरिटी कर दो भाई, जिंदगी में लोग फिर ठीक है सोचते हैं कि क्या हो रहा है। अच्छा, अब स्कल्पटिंग का मामला ऐसा है कि ये एक टेक्नोलॉजी दुनिया में मुतारिफ हुई और फिर पाकिस्तान भी आई। जाहिर है, तो हमारे जो डर्मेटोलॉजिस्ट हैं वो इस टेक्नोलॉजी को लोगों पर इस्तेमाल करते हैं और उनको मजीद इन्हेंस करते हैं उनके फीचर्स को, और जहां उनको कोई अपना कोई प्रॉब्लम एरिया नजर आता है उसको स्कल्पटिंग से उसका वजन कम करना या उसको मजीद बेहतर बनाना, ये स्कल्पटिंग का काम है। अब मजीद इसको डिफाइन करेंगी, एक्सप्लेन करेंगी हमारे साथ डर्मेटोलॉजिस्ट मौजूद हैं, डॉक्टर अम्मारा साद हाशमी साहिबा, जो कि मजीद हमें बताएंगी कि ये प्रोसेस कैसे होता है, कितना लंबा है। दर्द तो नहीं होता डॉक्टर साहिबा? अस्सलाम वालेकुम। पहले ही दर्द का मसला है भाई, जिंदगी में दर्द। देखिए, बात शुरू मैंने खुद से की, अपने से की कि हर शख्स को अपने अंदर कुछ पसंद होता है, कुछ नहीं पसंद होता। तो हो सकता है मुझे जो ना पसंद हो उसके लिए मैं डॉक्टर साहबा से राब्ता कर लूं। तो अब ये तो बहुत वैलिड सबसे पहले बात उठाइए, क्योंकि सबसे पहले इंसान का खौफ ये होता है कि मुझे दर्द तो नहीं होगी। बिल्कुल, हाँ।
सो दर्द नहीं होगी। दर्द नहीं होगी। अब आ जाते हैं मामला है क्या ये EM स्कल्पटिंग, व्हाट इज इट और ये क्या है? सो EM स्कल्प्ट इज द नेम ऑफ द इक्विपमेंट। जो मशीन हम इस्तेमाल करते हैं उसका नाम EM स्कल्प्ट है। पाकिस्तान में पहली दफ़ा आई है, ऑल ओवर द वर्ल्ड इज़ एक्सट्रीमली पॉपुलर। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्टिमुलेशन आपने सुना होगा, जैसे MRI में यूज़ होती है, ठीक है? सो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्टिमुलेशन करते हैं हम मसल्स की टू बिल्ड देम। सही है। मसल बिल्ड होता है, फैट रिमूव होता है, ठीक है? सो मसल बिल्डिंग से जब आप जिम जाते हैं, आप अपना मसल बिल्ड करते हैं ना, और आपका फैट कम होता है उससे, ठीक है? This is instant। भी इसी तरह से तो ये करंट लगा रहे होते हैं थोड़ा सा इंसान इसके अंदर 30 मिनट्स का सेशन होता है। 30 मिनट्स के सेशन के अंदर इस तरह जैसे आप 20,000 क्रंचेस कर रहे हैं। यानी आप वर्जिश थोड़ी सी करेंगे और उसका इफेक्ट ज्यादा होगा। वर्जिश करेंगे? वर्जिश बहुत ज्यादा है। 20,000 क्रंचेस आप जिम में कितने कर सकते हैं? हाँ, सो मैं तो जिंदगी भर में ना कर सकूं 20,000। लेकिन इज इट सेफ? कोई इसका साइड इफेक्ट तो नहीं है? क्योंकि हमारे मसल्स भी एक खास कैपेसिटी पर ही काम कर सकते हैं, उसके बाद तो बेचारे वो तो रोएंगे कि भाई क्या कर रहे हो। शिफा, दिस इज FDA अप्रूव्ड। अच्छा, ठीक है। ऑल ओवर द वर्ल्ड इट्स अ रेवोल्यूशनरी ट्रीटमेंट। पिछले 2 साल से मार्केट में है। अभी तक कोई ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स आए नहीं। बहुत बड़ी कंपनी है BTL के नाम से, जिन्होंने ये मशीन बनाई है। दे आर नोन टू बी द पायनियर्स ऑफ मेकिंग द बेस्ट इक्विपमेंट इन द वर्ल्ड, ठीक है? तो इसमें करना क्या होता है? मतलब आप थोड़ी सी वर्जिश करते हैं उसका इफेक्ट ज़्यादा आता है या क्या प्रोसेस, थोड़ा सा समझाएंगे? तो बेसिकली एक मशीन होती है, उसके साथ आपके पास 2 प्रोब्स होते हैं, ठीक है? उन प्रोब्स के अंदर ऑटोमेटिकली हम सेट करते हैं ट्रीटमेंट टाइम, ठीक है? आप आए, से फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि मुझे, से फॉर एग्जांपल आपको जरूरत नहीं है, वैसे है थोड़ा सा है जो है वो है, ठीक है? हाँ, तो आप कहते हैं कि मुझे थोड़ा सा अपना टमी एरिया डिफाइन करवाना है, ठीक है? आपकी पहले असेसमेंट होती है, मेजरमेंट्स होते हैं, हम एक ट्रीटमेंट प्लान बना लेते हैं कि आपके लिए 4 ट्रीटमेंट्स काफ़ी होंगे, 6 ट्रीटमेंट्स काफ़ी होंगे, ठीक है? आप आते हैं ऑन द डे ऑफ ट्रीटमेंट। कोई प्री रेक्विजिट नहीं है कि आपने कोई खाना ना खाया हुआ हो या एक्सेट्रा, कुछ भी नहीं, ठीक है? आप आएंगे, बेहतर ये है कि आपने 30 मिनट्स उससे पहले ज़रा, जैसे जिम जाने से आप आधा घंटा 1 घंटा पहले कुछ खाते हैं, उस तरह ही आप रखें। ये नहीं कि आप फुल मील करके आएँ, ठीक है? आप आते हैं, आप लेटते हैं, प्रोब आपके ऊपर हम सेट करते हैं, लगाते हैं, जैसे टमी एरिया के ऊपर हमने लगा दिया, टाइम सेट कर देते हैं, मशीन ऑटोमेटिकली अपना काम स्टार्ट कर देती है। अच्छा, सो यू डोंट हैव टू मूव, यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग। अच्छा, यस, मतलब अगर किसी ने डोले शोले बनाने हो, सो जस्ट आपके मशीन इधर तो आपके बाइसेप्स और आपके ट्राइसेप्स, तो आपको यूं करने की जरूरत, वो जो वेट उठाकर करते हैं, कुछ भी नहीं, ऑटोमेटिकली। दूसरा ये मशीन आपके ऑटोमेटिकली मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर रही है, तो ऑटोमेटिकली कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करने से एक नेचुरल आपकी मूवमेंट होती है, वो होएगी। हाँ, तो वो मसल्स की हो रही है, सो वो मसल्स की आपकी हो रही है। यू कैन एक्चुअली फील दैट योर मसल्स आर वर्किंग लाइक यूर, यू नो, लिफ्टिंग कर रहे हैं आप। ये साइंस के कमाल, और ये कमाल साइंस के कमाल है। वैसे इंसान भी देखें, अल्लाह ताला ने इंसान वर्जिश करने में सुस्ती कर गया, वर्जिश करने में उसने बना लिया अपने लिए ऐसा तरीका कि उसको हिलना ना पड़े। अच्छा, लेकिन नहीं, लेट मी करेक्ट यू, दिस इज नॉट, नो, दिस इज नॉट फॉर सुस्त पीपल, ठीक है? जो लोग जिम जा रहे हैं, जो लोग अपनी डाइट एक्सरसाइज प्रॉपर करें, लेकिन दे आर जस्ट नॉट देयर येट, यू नो, वो दे आर वर्किंग रियली हार्ड, और उनके लिए शायद जिम्स में आजकल बड़ा कॉमन है, उनको इंजेक्शंस भी वो कर देते हैं, ग्रोथ हार्मोन्स भी कर देते हैं, ठीक है? सो उस तरह की चीज से बचने के लिए, दोस काइंड ऑफ थिंग्स आर अनहेल्दी फॉर यू इन द लॉन्गर रन, ठीक है? उस तरह की चीज से बचने के लिए देयर इज अ सर्टेन शेप दैट यू वांट टू बी। फीमेल्स हैं आफ्टर चाइल्ड बर्थ, बहुत खराब हालात हो जाते हैं, बहुत खराब हालात हो जाते हैं। इट्स नॉट जस्ट द फैट, इट्स ऑल्सो द शेप जो कि आप लूज कर देते हैं, which is not the same as it was before you have. And because you have a baby now to look after, तो आपका टाइम ही नहीं वो उस तरह से कर सकते शुरू में। True. So वो उन लोगों के लिए है, उन लोगों को बहुत हेल्प करता है। सही है। और ये कम वक्त में आपको वो इफेक्ट दे देगा जो आप एक बहुत लॉन्ग टर्म। How many sessions? अच्छा, सो 4 मिनिमम नंबर ऑफ सेशंस हैं, ठीक है? 2 वीक्स का ट्रीटमेंट होता है, 2 ट्रीटमेंट्स इन 1 वीक और 4 ट्रीटमेंट्स इन टोटल टू बिगिन विद। अच्छा, उसके बाद अब डिपेंड करता है कि मैं हूँ, मेरा डिफरेंट ट्रीटमेंट प्लान है कि मुझे शायद मेरा फैट कंटेंट ज़्यादा है, एरिया पे भी डिपेंड करता है, कौन सा पार्ट ऑफ द बॉडी डिपेंड करता है, यस, ठीक है? देन किसी का ट्रीटमेंट ज़्यादा होएगा उससे, किसी का कम होगा, लेकिन 4 इज द मिनिमम नंबर फॉर यू टू सी द रिजल्ट्स। द रिजल्ट्स स्टार्ट कमिंग आफ्टर फर्स्ट ट्रीटमेंट। और इसके अंदर कोई बॉडी का रिएक्शन भी आ सकता है, क्योंकि ज़ाहिर है जब आप ये प्रोसेस कर रहे होते हैं, हाउ डज द बॉडी रिएक्ट, और वो क्या अलग अलग लोगों का अलग अलग होता होगा? नॉट रियली, ओके। बस जैसे कुछ लोग कंप्लेन करते हैं सोरनेस की, वो भी बहुत कम रिपोर्टेड है। मसल सोरनेस, जैसे आप बहुत ज़्यादा, अगर कोई बंदा बिल्कुल ही नहीं करता एक्सरसाइज, तो उनके जैसे काफ़ी वर्कआउट करने के बाद मसल सोर हो जाता है। वो तो होगा, हाँ, वो करते हैं। उसके अलावा आई डोंट थिंक सो। मतलब मैं भाई, अगर
एक इंच अगर थोड़ा कम हो जाए जरा, मतलब इसमें क्या है? अरे तो क्या मतलब, एक इंच अगर कम हो जाए ऐसे ही, We like you the way you are, मतलब ये आवाम सब दीवानी पागल है आपके पीछे, तो ऐसे ही ना वो बस कुछ हो जाए बेहतरी तो क्या है इसमें, क्या नहीं, लेकिन वैसे वाकई आपको जरूर इनके मकासद पूछिएगा करने से पहले। ये देखें, मैं इधर एक नुमाइंदा हूँ इनके घर की, वहाँ से कराची से मुझे नुमाइंदा खसूसी रखा हुआ इधर। काम की बात कर लेते हैं ना जरा। मिसाल के तौर पर किसी शख्स ने अपना जो है वो बेली फैट का उसने अपने मेजर किया कि भाई मेरी वेस्ट जो है वो इतनी है और मुझे 1 इंच कम करना है, लेट्स सपोज, ठीक है, उसका प्रोसेस फॉर एग्जांपल कितने अरसे में होता होगा? तो देखो इंचेस के ऊपर कहना कि इंचेस से मेजर करते हैं या वेट के हिसाब से होता है, ये कैसे होता है? मार्केटिंग गिमिक ये स्लिम हो जाती है कमर, करके लेट मी बी ऑनेस्ट विद यू। कोई अगर आपको कहता है कि आप ये ट्रीटमेंट कराओ, आपके 4 इंच कम हो जाएंगे, 3 इंच कम हो जाएंगे, 2 इंच कम हो जाएंगे, दिस इज अ मार्केटिंग गिमिक, ठीक है। बात ये है कि आपको मसल टाइट होने की वजह से फायदा कितना होगा, ठीक है, दैट इज समथिंग वी इवैल्यूएट यू फॉर, ठीक है, एम स्कल्प्ट के थ्रू। जो इंचेस कमी करने वाला है वो देयर इज अ डिफरेंट ट्रीटमेंट फॉर इट, उसके लिए रेडियो फ्रीक्वेंसी है। क्योंकि बहुत सारा मैंने ये देखा है कि बहुत सारे अखबारात में इश्तिहार छपे हुए होते हैं और वो इसी चीज को मार्केट कर रहे होते हैं, वो आते हैं कि जी आप जो है वो हाइट बढ़ा लें अपनी, आप अपना वेट कम कर लें, इतने इंचेस कम हो जाएंगे, तो आप फौरन जो आई थिंक जो जरा कम पढ़ा लिखा तबका होगा वो फौरन उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा। तो उसके लिए आपको क्या सोचने की जरूरत है कि ये इसीलिए देखो असेसमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी गैजेट किसी भी ट्रेन प्रोफेशनल के पास होना बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल ये हम बात कर ही रहे हैं तो आजकल इट्स बिकम अ ट्रेंड और हर बंदा इज ट्राइंग टू गेट इनटू दिस विदाउट एनी प्रायर नॉलेज, विदाउट एनी प्रायर एजुकेशनल एक्सपीरियंस, everyone is getting into this field, ठीक है। लेकिन वैसे अगर हम ह्यूमन माइंड अप्लाई करें तो जो आप ईएम स्कल्प्ट करके उसको शेप में लाएंगी तो वो थोड़े सा तो उस पर फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आप पहले 28 इंचेस की जीन्स पहन रहे थे तो अब आप शायद 26 की पहनेंगे। लेकिन ये कहना दैट इज रॉन्ग। आई कैन टेल यू, हो सकता है तुम फॉर एग्जांपल ये हो कि तुम ट्रीटमेंट करा के जाओ, उसके बाद तुमने अपनी दोस्तों को कहा हो कि मैं तो आज हम डिनर बाहर करेंगे और आज हम जो है वो बिरयानियां खाएंगे और हम कढ़ाई खाएंगे, ठीक है। अब तुम जाके बिरयानी कढ़ाई खाओगी तो वो तुम्हारा 1 इंच क्या आधा इंच कम नहीं होगा, यू नो, दैट काइंड ऑफ थिंग। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अ पर्सन्स लाइफस्टाइल किस तरह। सही है। और अब ईएम स्कल्प तो ये हो गया, आरएफ क्या है जो कि लोग फेस के लिए यूज करते हैं, डबल चिन के लिए यूज करते हैं, एनहांस करने के लिए अपनी चीक बोन के लिए या जॉ लाइन के लिए। रेडियो फ्रीक्वेंसी जो है ना, रेडियो फ्रीक्वेंसी कोलेजन इंडक्शन भी करती है, ठीक है, और आपकी स्किन लिफ्टिंग करती है, ऑल्सो ये फैट मेल्टिंग भी करती है। डिपेंड करता है, डिफरेंट गैजेट्स में डिफरेंट तरह से आती है, डिफरेंट डेप्थ्स पे डिफरेंट काम करती है। लेकिन रेडियो फ्रीक्वेंसी इज ऑल्सो अमेजिंग साइंस। आई लव साइंस। साइंस ने ही हमें जो है वो बहुत सारे पॉजिटिव कामों की तरफ राग़िब किया है और कुछ नेगेटिव ज़ाहिर है काम है, वो तो डिपेंड करता है कि वो साइंसदान कौन है जो बना रहा है, उसका जो जहन है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अच्छा, तो साइड इफेक्ट्स नहीं है और जो इफेक्ट है वो आपको जो कम वक्त में आप काम कर रहे होते हैं वो आपको इफेक्ट दे देता है। किसी किस्म का कोई ऐसी चीज जिस पे लोगों को जरा सोचने की जरूरत है कि नहीं यार शायद दिस इज फॉर मी या दिस इज नॉट फॉर मी, या कोई मेडिकल कंडीशन? सो पीपल हु हैव इम्प्लांट्स, डेंटल इम्प्लांट्स हो या किसी की रॉड डली हुई हो और प्लेट्स लगी हुई हो आफ्टर फ्रैक्चर, कभी कभार होता है बिल्कुल। सो वो दे आर नॉट, क्योंकि इलेक्ट्रिक करंट इन्वॉल्वड है। यस, सो दोज आर नॉट सूटेबल कैंडिडेट्स। इसके अलावा प्रेग्नेंट हो, ठीक है, वो सूटेबल कैंडिडेट्स नहीं है। इसके इन 2-3 चीज़ों को छोड़ के बाकी सब के साथ, लेकिन मेरे पास जो असेसमेंट के लिए आता है ना, उसमें मैं ये ज़रूर देखती हूँ कि वो अगर इतने पैसे लगाना चाह रहा है, ठीक है, वो अगर ये ट्रीटमेंट कराना चाह रहा है तो ये ट्रीटमेंट उसके लिए बेनिफिशियल होगा कि नहीं होगा। समटाइम्स इट्स अ मैटर ऑफ मोटिवेशन फॉर सम पीपल that they are trying really hard but they are unable to achieve something, ठीक है। Sometimes people are looking for shortcuts. So shortcuts, हाँ, मैं बता देती हूँ, उसके ऊपर भी लोग पैसे लगाना पसंद करते हैं। अच्छा, असल में लोगों को तो चाहिए ना कि बस किसी तरीके से हो जाइए काम। बिकॉज़ दे से कि आज ये कर लेते हैं और कल से फिर हम चेंज करेंगे। आज आप थोड़ा सा मुझे शेप दे दें, कल से मैं जिम जाऊंगा। कल से मैं जिम जाऊंगा। हाँ, सो आई थिंक दैट इज नहीं होना चाहिए। मेंटालिटी थोड़ी सी चेंज करनी होगी हमें। So it's not about body, it's about the mind also. It's also about the mind. बिल्कुल ठीक है। शुक्रिया अदा करेंगे हमारा, ये आपने वाकई कुछ अहम बातें बताई हैं और सबसे अहम बात यही थी कि इट्स नॉट अबाउट द बॉडी ओनली, इट्स अबाउट द माइंड सेट ऑल्सो, क्योंकि लाइफस्टाइल भी तो आपको फिर चेंज करना पड़ेगा ना। एक मरतबा आपने अपने आप को कर लिया फिट तो उसके बाद उसकी कंटिन्यूटी भी ज़रूरी है। बिल्कुल ट्रू, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो नाजरीन, आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।